बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज इंशाल्लाह सूरह जुमा आखिरी 3 आयत का ग्रामेटिकल एनालिसिस और तर्जुमा सीखेंगे और इसके साथ ही हमारी ये एक और बाबरकत सूरत मुकम्मल हो जाएगी। तो राफी जी आप आए, इस आयत को किसकी तिलावत करें और इसके एक एक लफ्ज का एनालिसिस कीजिए। जी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाह मिन यौमिल जुम्मति फस्अू इला ज़िक्रिल्लाह वज़रुल बई ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। या हर्फ निदा है मैम, अय्यु मुनादा है, हा हर्फ तनबीह है। राफी जी रुकिएगा, माशाल्लाह माशाल्लाह, आप तो प्रॉपर जैसे वो सूरह आल इमरान में हम लोग करते हैं ना, वो जो एडवांस है आप उस तरह जी करने जा रही हैं। एक्चुअली इस क्लास में ना हम इसको जरा सिंपल रखते हैं। इसमें जी बहुत सारी बहनें हैं जो बिगिनर्स हैं या जिनका अभी तक पूरा नहीं हुआ कोर्स, या हुआ है तो अच्छी तरह नहीं किया उन्होंने या भूल गई हैं। इसमें मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि अच्छा चलिए ऐसा कीजिए, आप जिस तरह तैयार करके आई हैं एक बार आप बता दें, तो किसी को समझ आती है ठीक है, नहीं तो हम बहुत सिंपल रखते हैं इस क्लास में। हम ये जी जो है ठीक ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इसमें बस मुझे जी। बता दीजिए या क्या है। मुनादा मैम, या या अय्यु अकेला या, अय्यु सिर्फ या क्या है बस। हर्फ निदा, हर्फ निदा है मैम। हरफो निदा, माशाल्लाह। बहुत सारी बहनें क्या करती हैं, वो कंफ्यूज हो जाती हैं। वो इस सारे को ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू कभी इसको हरफो निदा बोल देती हैं, कभी वो इनमें से किसी चीज को या इसको मुनादा बोल देती हैं। तो ये सिर्फ सिंपलेस्ट मैं आपको बता देती हूँ, या हरफो निदा होता है। अल्लाह जीना आमनू बेसिकली ये मुनादा है जिसको पुकारा जा रहा है। बीच में चूंकि ये मारफा है तो अय्युहा आ गया, यही मारफा मोनस होता है तो अय्यातुहा आ जाना था। अब इसकी तरकीब बहुत तरह से की गई है। किसी ने अय्युहा को कुछ बनाया, किसी ने कुछ बनाया, किसी ने आगे अल्लाह जीना आमनू का आमनू को उसका किसी ने सिफत, किसी ने बदल, छोड़ दें इनको। ये हम सूरह आल इमरान में करते हैं। इसमें जी, सिर्फ याद रखें कि या हरफु निदा है, अल्लाह जीना आमनू मुनादा है जिसको बुलाया पुकारा जा रहा है। तो ये मिलकर क्या बना, ये खास बात है। बस ये बता, ये मैम मुनादा हो गया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इसमें या हरफु निदा, अल्लाह जीना आमनू मुनादा। अब ये जुमला हरफु निदाइया, निदा मुनादा मिलके क्या हुए, जुमला निदाइया, निदा बन रही है मैम। सिर्फ निदा। शाबा, जुमला नहीं अभी कहना। जुमला जी तब ठीक बनेगा जब निदा और जवाबो निदा मिलेंगे तो जुमला निदाई। हम उसकी डिटेल में नहीं है, जाते। बस ठीक सब है। बहनें इतना याद रखें, जब भी कभी आए ना या अय्युहन्नासु या अय्युहल्लज़ीना आमनू, वो क्या है, वो निदा है, वो हरफु निदा नहीं है, वो मुनादा नहीं है। क्लियर रखें अपने कॉन्सेप्ट सब सिस्टर्स। या हरफु निदा है। हरफु निदा कम अज कम कुछ 7-8 किस्म के हैं, जिसमें कुछ करीब के भी हैं, दूर के भी है। कुरान पाक में ज्यादा इस्तेमाल या का है, हम इसी को पढ़ते हैं। ये दोनों को कवर करता है, तो करीब को भी दूर को भी। ये हर्फ है जिसको बुलाया जा रहा है, अल्लाह जीना आमानू पुकारा जा रहा है, वो मुनादा है। बीच में अय्युहा तो इसलिए आया कि वो मारफा है। अब इसकी जी डिटेल छोड़ दे सब। अब ये जी मिलकर निदा बनेंगे। बस ये पक्का पक्का सब स्टूडेंट्स याद रखें, इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। ये सिंपलेस्ट तरकीब है, ये निदा दी है अल्लाह ताला ने। अब आगे जवाबो निदा आएगा, जो बात वो फरमाने जा रहे हैं, कहने जा रहे हैं। ठीक हो गए, चले। अल्लाह जीना आमानू का थोड़ा सा बता दें मुनादा के बारे में। जी। अल्लाह जीना इसम मौसूल है, इसम मौसूल के बाद उसका सिला आएगा। आमानू फेले माजी है, हमजा मीम नून इसका रूट लेटर है, बाबे फाल से, और यहाँ जमा मुजक्कर गायब का सीगा है ये। और शाबाश, ये माशाल्लाह। अच्छा फाइल, ठीक है। फाइल हूँ, हाँ हम भी कह सकते हैं, वाओ ज़मीर भी कह सकते हैं। इन्होंने कहा बाबे इफ़ाल से, ये बाब सामिया से भी आता है। तो ये कैसे आपने पता लगाया कि ये बाबे इफ़ाल से है? मैम ये जो इस पर हमजा पर खड़ी जबर आ रही है ना, इससे। एक्सीलेंट एक्सीलेंट। ये देखिए अलिफ के ऊपर जो छोटा सा अलिफ है, इसका मतलब है 2 अलिफ आ रहे हैं। तो एक आ रहा है मादे का हमजा मीम नून, और एक आ रहा है बाब का। यही बाब सामिया से होता है ना, उसका ईमान लाना, उसका उसका थोड़ा अमन वाला मतलब उससे रिलेटेड होता है। तो फिर जी ये डबल अलिफ नहीं होना था, सिंपल हरकत इसमें होनी थी। माशाल्लाह। यह एक छोटा सा पॉइंट है जो हम क्लास में करते नहीं है, लेकिन आप लोग तैयारी करते हुए जेहन में रखा करें। जब भी जुमला
4 चीजें बनता है। अब देखें, याद रखें, एक जुमला इसमिया होता है, एक जुमला फेलिया होता है। जुमला फेलिया सिंपलेस्ट जो होता है वो फाइल और फेल, यानी कि 2 चीजें फेल और फाइल मिलकर जुमला फेलिया बन जाते हैं। आगे चाहे मुतल्लिक ना आए, चाहे मफूल भी ना आए, कोई भी मफूल ना आए, ये आमनू पूरा जुमला फेलिया काउंट होगा। जब भी जुमला 4 चीजें बनता है, उसमें से एक होता है ये सिला, एक होती है सिफत, एक होता है आप कह लें कि जब हाल बनता है, और जब खबर बनता है। ये 4 चीजें बनता है। तो उसमें आपने एक जमीर होती है जो पीछे उसकी तरफ लौट रही है, यानी कि अगर जुमला यहाँ पर क्या बन रहा है सिला, तो एक जमीर होगी जो मौसूल की तरफ लौटेगी। अच्छा, ये अगर खबर बन रहा होता तो एक जमीर होती जो मुब्तदा की तरफ लौट रही होती, उसे मैच करती। अगर ये सिफत बन रहा होता जुमला, तो एक इसमें जमीर होती जो पीछे लौटती उसकी तरफ, मौसूफ की तरफ। अगर ये जुमला यहाँ पर ये हाल बन रहा होता तो एक जमीर होती जो पीछे मुब्तदा मिनहू की तरफ लौट रही होती। इसे जमीर आयद कहते हैं। हम नहीं तलाश करते। मेरा बताने का मतलब ये है, हम बिल्कुल इस पर टाइम नहीं लगाते। आज आयात थोड़ी कम और बहुत आसान है, तो मैं आज बहुत डिटेल में करवाने वाली हूँ इंशाल्लाह। कुछ नई बहनें भी आई हैं, मुझे था कि वो भी परेशान हो, उनको आज सिंपल क्लास मिले। मेरा बताने का मकसद ये है कि जब भी आप कभी इस तरह बनाएं, अब अगर आमानू में इन्होंने वाओ या हम कहा है, तो क्या वो मैच कर रही है अल्लाह जीना से? अगर यहाँ अल्लाह जी होता तो ये आमानू उसके साथ मैच ना करती। ये चीजें गौर वाली नहीं है, ये आप अनकॉन्शियसली कुछ महीनों के बाद आप सब बहनों को लगेगा हाँ अल्लाह जीना अमनु मिले जुले, ये एक दोनों जमा के हैं, मिले जुले हैं, देखने में एक जैसे लग रहे हैं, आप पहचान लिया करेंगे। लेकिन एक कायदा बता रही थी कि ढूंढी जाती है जमीन, मैच किया जाता है, फिर डिक्लेयर किया जाता है कि ये अब ये जुमला सिला बन रहा है अल्लाह जीना के लिए। और वो देख लें, दोनों जमा के हैं। ये जो होम जमीर है या वाओ जमीर है, पीछे अल्लाह जीना की तरफ राजे है। किसी को समझ आ जाए ठीक है, ना आए तो अपने तौर पर जब भी आप कभी इस तरह कोई मौसूल सिला बनाए, मुब्तदा खबर बनाए, मौसूफ सिफत बनाए, मुब्दल मिन्हू या हाल बनाए, सॉरी मैं मुब्दल मिन्हू कह रही हूँ, जुलहाल और हाल बनाए। ठीक है, जब चौथी चीज हाल है, उससे मुझे वो जुलहाल की तरफ लौटेगी, मेरे मुंह से मुब्दल मिन्हू गलती से निकल गया। तो जब भी आप बनाए तो आप देख लिया करें कि ये दोनों मिल रहे हैं, मिले जुले मिलते जुलते लग रहे हैं एक दूसरे के साथ, बस इतना ही देख लिया करें। आप जमीरी आज हम ना ढूंढते हैं ना डिस्कस करते हैं। चले जी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ताला ने निदा दी, अल्लाह ताला पुकार रहे हैं ईमान वालों को। अल्हम्दुलिल्लाह, ये इसमें हम भी शामिल हैं। इसका मतलब है कोई बहुत खास बात आने वाली है जिसका ताल्लुक हमारे ईमान के साथ है। सूरह अल जुमा की लास्ट तीन आयत है। इसी आयत में जुमा का जिक्र आया है, जिसकी वजह से सूरह का नाम भी अल जुमा है। और इसमें आप याद रखें कि यहाँ पर ये मीम पर पेश आई है, अल जुमुआ। ठीक है, किरत हम इसी तरह जब तिलावत करेंगे तो इसी तरह इसको पढ़ेंगे। वैसे मीम पर जबर के साथ भी इसको पढ़ा जा सकता है, मीम पर ये साकिन अगर हो तब भी इसको पढ़ा जा सकता है। ये हर लिहाज से ये ठीक है। जवाबु निदा, राफिया जी बताएं। ये इजा से लेके इन कुंतुम तालमून तक बनेगा पूरा। इन कुंतुम तक नहीं, मैम ये आप पीछे जरूर बड़ी तक। हाँ अल बई तक आप इसको कर दें। ठीक ठीक है, शाबाश, करेंगे। जवाबु निदा जी। शुरू किससे हो रहा है? मैम इजा से, इजा नू दीजिए। इज़ा से शुरू हो रहा है, तो जरा ये बता दें, जब भी कोई जुमला इज़ा से शुरू होता है तो इज़ा क्या है और तरकीब में क्या बन सकता है, किस किस तरह आ सकता है? मैम एक तो इजा ज़र्फ के तौर पर आता है, और फिर इसके आगे जुमला फेलिया इसका मुज़ाफ इलैह बनता है। दूसरा इजा जब शुरू में आए तो ये शर्त के तौर पर आता है, और इसके आगे फिर दो जुमले होते हैं, शर्त और जवाब शर्त। माशाल्लाह। देखिए, इज़ा बेसिकली तो ये ज़र्फ है, ये तो ज़र्फ है ही है ना। बस जी आपने ये कहना है कि अगर इसके बाद एक जुमला आएगा तो ये सिर्फ ज़र्फिया ही रहेगा, और इस अपने जो बाद वाला है वो इसका मुदाफिला बन जाएगा, और ज़र्फ और मुदाफिला को किसी के मुतल्लिक कर देंगे या मफूल फी बना देंगे, जो भी देख लीजिएगा। अगर इसके बाद दो जुमले आ रहे हैं, जरफिया फिर भी है, लेकिन साथ हम कहेंगे जरफिया अब शर्तिया भी है। अब शर्तिया ज्यादा डोमिनेट करेगा। तो अब दो जुमले आ रहे हैं, उससे हमें पता चल गया कि जरफिया शर्तिया होने जा रहा है। वो फिर फाइनल क्या करेगा, वो सेकंड वाला जुमला जवाब शर्त हमें बता देगा। उस पर अगर तो फा का दाखिला होगा तो कंफर्म हो जाएगा,
کہ وہ فا جزائیہ فا رابطہ ہے اور یہ شرط ہے وہ جواب شرط ہے. بعض دفعہ وہ ماضی ہوتا ہے تو ماضی سے پہلے کبھی بھی نہیں آتا یہ فا جزائیہ فا رابطہ. تو وہ چیزیں آپ ترجمے سے بھی اندازہ کر سکتی ہیں. تو بیسیکلی اذا زیادہ تر خالی یا تو اذا صرف ظرفیہ کے طور پر آئے گا اور متعلق یا مفعول فی بنے گا, یا ظرفیہ شرطیہ کے طور پر آئے گا اگر اس کے بعد دو جملے آئیں. اچھا, جب دو جملے آئیں ظرفیہ شرطیہ بن رہا ہے, اس کی بھی ایک ترکیب ہوتی ہے جو میں اس کلاس میں اسکپ کر دیتی ہوں. اس طرح کی باتیں میں کبھی کبھی اس طرح بتاتی ہوں کہ بعض دفعہ جب ہم ذرا ریلیکس ہو کے بیٹھے ہو نا, کوئی برڈن نہ ہو کہ آج نہیں کوئی نئی بات بھاری بات کوئی نہ ہم نے کرنی ہے نہ سیکھنی ہے, لیکن بیچ میں کوئی چھوٹی موٹی بات الگ سے بتا دی جائے تو بعض اوقات وہ یاد رہ جاتی ہے. ظرفیہ شرطیہ بھی بن رہا ہو تب بھی اس اذا کی ترکیب کے کئی طریقے ہیں, جس میں سے ایک ہوتا ہے کہ اس کو جیسے اس کے بعد جو فعل آ رہا ہے نودیا, آپ اس کے لیے اس کو مفعول فی مقدم ترکیب میں بنا سکتی ہیں. اس طرح سے کر کے تو یہ نودیا والا شرط ہو گیا, اگلا جو فس او والا ہے وہ جواب شرط ہو گیا. تو دونوں مل کر پھر جملہ شرطیہ ہو کے دیکھ لیں گے کہ وہ کیا بن رہا ہے. ویسے اس ذہن میں رکھیں ہم جواب ندا کھولنے جا رہے ہیں, اور جواب ندا اب اگر کسی شرط والے اسم یا حرف سے شروع ہوگا تو وہ آگے پھر دو چیزوں پہ مشتمل ہوگا. وہ شرط اور جواب الشرط دو چیزوں پر مشتمل ہوگا, اور وہ دونوں مل کر جملہ شرطیہ ہو کر پھر جواب و ندا بنائیں گے. پھر ندا اور جواب و ندا مل کر جملہ ندائیہ, یہ جو بھی آپ کر رہی ہیں آپ ذہن میں رکھیں. اچھا جی, یہ اذا کون سا ہے پھر؟ میم یہ اذا شرطیہ ہے کیونکہ آگے جملہ تو شرط شرطیہ ہے کیونکہ اس کے بعد دو جملے آ رہے ہیں. اس کے بعد جو پہلا جملہ جو شرط ہے اسے کھولیں. جی, نودیہ للصلاۃ من یوم الجمعۃ. نودیہ فعل مجہول ہے میم. نون دا اس کو چھوڑ نون دیں, نودیا جی کو بھی چھوڑ دیں, فس او کو بھی چھوڑ دیں, ضرور کو بھی چھوڑ دیں. تینوں انشاءاللہ میں سلائیڈ لے کر آئی ہوں تو سلائیڈ سے شیئر کریں گے. ٹھیک اس ہے. سے سیکھیں گے نودیہ انشاءاللہ. یہ فعل مجہول ہے, اس میں ہوا نائب الفاعل ہے. اس میں للصلاۃ لام حرف جر ہے, الصلاۃ مجرور اسم ہے, یہ متعلق فعل ہو جائے گا. اچھا یہاں پہ رکیے گا. جی تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ نے کیسے پہچانا کہ یہ مجہول ہے؟ ماشاءاللہ آپ نے ٹھیک پہچانا. دوسرا, آپ نے اگر اس کا نائب الفاعل آپ ہوا کہہ رہی ہیں, پھر آپ آگے للصلاۃ کو متعلق کر رہی ہیں, لیکن مجھے ایسا کیوں لگا آپ نے الصلاۃ کو بھی اس کا کچھ کہا؟ اس کے لیے کیا بنایا آپ نے؟ اس کو دوبارہ بتائیے, شاید مجھے سننے میں مغالطہ ہوا. نودیہ میم ایک تو یہ فعیلا کے وزن پر ہے جو ماضی مجہول کا وزن ہے, فعیلا. اچھا, یہ آپ اس اس وزن پر کر رہی ہیں, ٹھیک ہے ماشاءاللہ. ویسے کس باب سے ہے؟ مادہ باب بتا سکتی باب ہیں؟ مفعلہ سے. باب مفعلہ سے ہے. نون دال, بعض واو واو. بھی کہتے ہیں, ویسے نون دال جاب. یا, ٹھیک ہے. یہ ہماری ڈکشنری میں میرے خیال میں نون دال. دیکھیں یہ جو ہوتے ہیں نا ناقص واوی اور یائی, ان کے لیے پریشان نہ ہوا کریں, یہ ملتے جلتے ہوتے ہیں, ایک دوسرے میں بھی بدل جاتے ہیں. اور ناقص جو واوی ہوتی ہے وہ تو اکثر مزید الفی میں جا کے ناقص یائی میں بدل جاتی ہے. ویسے اس کا ہماری ڈکشنری میں جو دیا ہوا ہے وہ نون دال یا ہی دیا ہوا ہے باب مفعلہ سے, ہم اسی کے لے کر چلیں گے. جی اچھا, علامت مضارع یہ ماضی ہے نا, تو اس میں علامت مضارع پیش والی آ رہی ہے, ٹھیک ہے. تو علامت مضارع پیش والی اگر ماضی میں ہو تو زیادہ تر ایک ہی پاسبلٹی ہوتی ہے, وہ مجہول ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے آپ کو مجہول کا وزن آنا چاہیے, اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ ماضی پر کس وزن پر آتا ہے. اور اگر علامت مضارع وہ پیش والی ہے تو اس میں چار پاسبلٹی ہوتی ہیں, ایک مجہول, تین مزید الفی کے پہلے تین ابواب. اب یہاں پہ یاد رکھیے, پتہ نہیں آج کی آیات میں ہے یا سورہ آل عمران کی آیت میں دیکھ رہی تھی, آئی تھنک اس میں آئے گا آنے والا انشاءاللہ. اس میں کیا ہے کہ جو ہوتا ہے نا یہ جیسے اولا, قاف واو لام, یہ کیا ہوتے ہیں عرافیہ جی؟ اجوف. اجوف. یہ جو اجوف ہوتے ہیں یہ جب باب ناصرہ سے آتے ہیں خاص طور پر, تو جب یہ چھٹے سیغے میں جاتے ہیں تو ان کا ایک قاعدہ ہوتا ہے نا, ان پر پیش آ جاتی ہے, جیسے قلنا جی ایسے. جی اور جی اگر جی. باقی ابواب سے ہوں تو شئنا جئنا, اس طرح سے ان کے نیچے زیر آ جاتی ہے, کچھ اس قسم کا قاعدہ ہے. تو اس میں بھی پیش آ سکتی ہے ماضی میں, اور وہ بھی ماضی ہوگا, لیکن اس میں وہ وزن آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ وزن مجہول کا نہیں ہوتا. وہ چھٹا سیغے میں یہ اجوب کے کچھ قواعد کے تحت اس پر پیش آتی ہے. ادروائز زیادہ تر ماضی کے پہلے حرف پر اگر پیش ہو فا کلمہ پر, اور اگر آپ بہنوں کو وزن پتا ہے, زیادہ تر جو ثلاثی مجرد ہیں ان کا وزن ہوتا ہے
माजी में फुइला के वजन पे मजहूल बनता है, और युफ आलू के वजन पर उनका जो मुदारे है ना वो उस मजहूल बनता है। तो वजन आपको अगर याद होंगे तो बहुत जल्दी पिक कर लेंगी। अब ये बाब मुफाला से आता है, ये किस तरह मजहूल बना ये मैं अभी आपको स्लाइड दिखाती हूँ। थोड़ा सा इसमें इसको आगे थोड़ा मैं लेके चलूं ताकि जरा बात क्लियर हो जाए, बीच में ना छोड़ूं। मुझे बताएं, आपने कहा हुआ इसका नाइबुल फाइल है, हो भी सकता है अगर देखा जाए तो नादा होता है किसी को निदा देना, नूदिया जिसे निदा दी जाए। तो लेकिन जब आप तर्जमा करेंगी तो क्या करेंगी? ऐ ईमान वालो या ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, जी कैसे करेंगे अच्छा। तर्जुमा? अच्छा मैम, इधर पे ये जमा मुतकल्लिम आ रहा है क्योंकि पीछे नहीं, जिन्हें ये पुकारा जमा जा रहा है। मुतकल्लिम नहीं आ रहा, ये नून मादे का है, ना कंफ्यूज हो। आप बिल्कुल ठीक जा रही हैं माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक बता रही हैं। इसको इस तरह करेंगे ना कि जब जुम्मे के रोज नमाज के लिए पुकारा जाएगा या अजान दी जाएगी। शाबाश, नमाज के लिए पुकारा जाएगा, ठीक है। तो जी बेसिकली यहाँ पर ये जो नमाज है ना, जी ये इसको भी आप बना सकती हैं नाइबुल फाइल, लेकिन चाहे ये नाइबुल फाइल हो, जब इस पर जी ये लाम जारा आ गया तो तरकीब में मुतल्लिक ही बनाएंगे। अच्छा, अगर मैं आपको सिंपल करके बताऊं ना, जी जैसे कुल होता है, कुल, अगर वो कुल के अंदर भी क्या होता है, उसके कोई सीगे, आज हम तीन चीजें देखते हैं ना। जी अगर मजहूल वो आ जाए, तो जब वो मजहूल आता है तो बाज औकात तो बनना तो मफूल को ही उसका चाहिए ना, नाइबुल फाइल। नाइबुल जी फाइल असल में मफूल भी ही होता है, तो उसके मकूले को बनना चाहिए। लेकिन कभी कभार कुछ उलमा उसको नहीं बनाते, उसके जो जार मजरूर मुतल्लिक होता है ना, वो उसे नाइबुल फाइल कहते हैं। बस इतना याद रख लें। तो कभी कभार ऐसा भी होगा, तो आप लोग हैरान ना होइएगा कि यहाँ पर ये जो लिस्ट सलाह है ये नाइबुल फाइल नमाज ठीक। के लिए निदा दी जा रही है, ठीक है। जी तो अगर आपको समझ आ जाए, ठीक है, आपने ठीक कहा, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि ऐसे भी होता है और हो सकता है, और इस आयत में ऐसे किया गया है। ठीक। तो लेकिन तरकीब में आप इसको मुतल्लिक ही बनाएंगी। अच्छा, अब ये अस्सलाह है, ये मारिफा है, तो इसका मतलब है कि जुमे के रोज पांचों नमाजों की बात नहीं हो रही, ये एक खास किस्म की तरफ इशारा है, जो आप सबको पता है कि जुमा की तरफ इशारा है, जुमा की नमाज, जोहर की नमाज की तरफ इशारा है। अच्छा जी, आगे आ रहा है मिन यौमिल जुमुआ, इसे क्या बनाएंगे? मैम ये भी मुतल्लिक हो जाएगा। ये मुतल्लिक बन जाएगा, शाबा। योमा इसमें जर्फ हो गया, अलजुमा मुदाफिल है, जर्फ मुदाफिल है, मिलकर मजरूर हुए मिन, हरफु जर जार मजरूर मुतल्लिक, आप इसको दूसरा मुतल्लिक बना दें, नोट जी दिया। ठीक हो गया। जी तो मैं उम्मीद करती हूँ किसी को ये चीजें मुश्किल नहीं लग रही हैं, ये बहुत सिंपल है। अभी और भी आएगा यहाँ पर, वो अगला जो आएगा वो मजहूल बिल्कुल सादा सा होगा। कभी कभार इस किस्म की कंफ्यूजन होती है, तो जहन में रखें कि हुआ भी कर सकते हैं, लेकिन बाज दफा ये जार मजरूर जो होते हैं, इनको भी तर्जमे के अकॉर्डिंगली आप नाइबुल फाइल बना सकते हैं। तो यहाँ तक का तर्जमा करते जी। ए लोगों जो ईमान लाए हो, जब जुम्मे के रोज नमाज के लिए अजान दी जाएगी। हैं। माशाल्लाह, वैसे है निदा दी जाए, ठीक है, वैसे जी होता है निदा देना, और मजहूल में है किसी को निदा दी जाए। तो पुकारा। लेकिन यहाँ पर अजान मुराद है। तो जब जुमे के दिन, जुमे के रोज अ, अजान के लिए निदा दी जाए, तो ठीक। अब ये हो गया शर्त, हमारा ये जुमला। अब इसमें क्या हो गया, नूदिया फेल अपने मजहूल है ना, तो अपने जी नाइबुल फाइल और मुतल्लिक, या चले दोनों, मुतल्लिक जिसको जैसे समझ आइए, बिल्कुल ना उसको परेशान हो, से मिलकर जुमला फेलिया होकर ये शर्त बन गया। अब जवाब शर्त बताए। जी। फसअउ इला जिक्रिल्लाहि वज़रू बई, ये पूरा जुमला तो शर्त है। मैम एक्सप्लेन करूं? ये जवाब शर्त हो जाएगा ना, जी क्योंकि इसमें फा आया है। जी कुछ थोड़ा बहुत बता सकती हैं, जो फा जजाइया, फा राबिता होता है, वो किन किन चीजों पर दाखिल होता है? जी। फा जज़ाइया जुमला इस्मिया पर आता है, सीन सोफा पर आता है, फेले जामिद पर आता है, जुमला तलबिया पर आता है, और जुमला, सॉरी मैं समझी नहीं। अ, अमर पर मैम, जी, और अमर पर आता है, नहीं पर आता है, नफी पर आता है, इस्तिफहाम पर, जुमला इस्मिया पर मस्ट होता है, जी मुदारे पर 50-50 होता है, और माजी पर कभी नहीं आता। माजी पर अगर कद लग जाए ना, तो फिर आ सकता है। जी। ठीक है जी, माशाल्लाह, शाबाश। इसको और चलें बताएं, अब ये इसको जुमला बनाएं।
जी, ये फस औ जो है ये ये अमर है। मैम आगे इसको पूरा एक्सप्लेन कर दूँ कि बस अमर बता दूँ? इसको चले पूरा एक्सप्लेन कर दें। जी, नहीं, किसको, सीन जरू को ना, किसको बताने जा रही है, फर्स्ट आउ को? नहीं, इसको जी, छोड़ देंगे, मैं स्लाइड शेयर करूंगी। जी इला ठीक है। जिक्रिल्लाही क्या हुआ? इल्ला ज़िक्रिल्लाही ये मुतल्लिक़ फ़ेल हो जाएगा मैम तले के जो फेल हो गया। फर्स्ट आउ का फाइल बता दो। जी, इसमें अंतुम की ज़मीर फ़ाइल है इसका। ठीक है, इसको वाओ भी कह सकते हैं और अंतुम भी, माशाल्लाह। अच्छा जी, इसका ये जो जुमला बना, इसके बाद फिर वाओ आ रही है, तो वो वाओ कौन सी बनाएंगे आप? मैम ये वाव आतिफ़ा है और ज़रूर इसका पीछे मतलब है, औ अतफ़ हो जाएगा। जी, इसका मतलब है कि फर्स्ट आउ जो है ये मातूफ अलैह बनेगा जुमला, जी, जरू वाला मातूफ बनेगा, और मातूफ अलैह अपने मातूफ से मिलकर फिर ये एक चीज बनकर फिर ये जवाब शर्त बनने जा रहे हैं। हो जाएगा। जी, तो फर्स्ट आउ का मादा और बाब बता दें। फ़सौ का सीन, आइन, या इसका रूट लेटर है और बाप फ़ा है मेरा जी, फ़ा। बाफ आता है, ये बाफ आता है, और सामिया में भी कंफ्यूजन होती है, और अक्सर ये भी करीब करीब ही होते हैं। शाबाश, माशाल्लाह। जरू का बता दें। जी, वाओ ज़ाल रा इसका रूट लेटर है, बाप फ़ा से है। माशाल्लाह। अच्छा, यहाँ पर अब वाव नजर नहीं आ रही, तो जी, वो वो वाव ड्रॉप हो कहाँ गई? जाती है। मैम वो ड्रॉप हो जाती है। 3 अबवाब ऐसे हैं, हा, दुआद और फ़ा में वाओ मुज़ारे बनाते हुए ड्रॉप हो एक्सीलेंट, जाती है। एक्सीलेंट, माशाल्लाह। ये मिसाल का कायदा है, मिसाल वावी का कायदा है। मिसाल वावी उसे कहते हैं जिसमें जो वाव से शुरू होता है, फा कलिमा जी, वाव होता है। वो अगर हा, वौद और फा, फातहा, दौराबा, और ये जो हासिबा, इन तीन अबवाब में अगर मिसाल आता है, मिसाल वावी, तो जब उसका मुदारे बनाने लगते हैं तो वाव गिर जाती है। ठीक हो गया। अलबई को क्या बनाएंगे इसके लिए? ये मफ़ूल हो जाएगा, मफ़ूल बिही। मफूल भी, तो जरूर फेल, ये वो है फेल अमर। इसका आपने जी। फाइल बताया। वाओ ज़मीर। शाबाश। इसको वाउजमी भी कह सकते हैं और अंतुम भी कह सकते हैं। जरूर फेल, पूरा चाहे एक्सप्लेन कर आप लोग तैयारी करते हो कर लिया कर, यहाँ बस मैं फेल अपने फाइल और अलबई अपने इसके मफूल भी के साथ मिलकर जुमला फेलिया होकर ये अतफ हो रहा है फर्स्ट आउ वाले पर। और फर्स्ट आउ फेल अपने फाइल और अपने मुतल्लिक से मिलकर वो मातूफ अलैह आइन से वो बनता है, जो उसके ऊपर अतफ हो रहा है वो सिंपल उसे मातूफ कहते हैं। इसका एक रूल होता है, इसम का इसम पर अतफ होगा, हर्फ का हर्फ पर, फेल का फेल पर, जुमले का जुमले पर। जुमले में आप जुमला इसमिया का फेलिया और फेलिया का इसमिया पर कर सकते हैं। अब ये फर्स्ट आउ वाला मातूफ अलैह, जरू वाला मातूफ, ये दोनों मिलकर मिलकर जो जुमला एक फेलिया हम काउंट करेंगे वो जवाब शर्त बन रहा है। और इजा वाला जुमला शुरू वाला वो शर्त, और ये जवाब शर्त मिलकर एक चीज यानी कि जुमला शर्तिया बनेंगे। और जुमला शर्तिया होकर क्या बनेंगे राफिया जी? मैम ये निदा बन जाएँगे फिर। नहीं, निदा हमने, अल्लाह ताला ने मुझे दे दी, सवाल या समझ में आया। अय्युहल्लज़ीना आमनू, वो अ, निदा है। जी, अब शर्त और जवाब शर्त मिलकर क्या बनेगी? मैम ये जवाब जी, ये जवाब निदा बन गया ना पूरा। जवाबो निदा बनेंगे। एक्सीलेंट, माशाल्लाह, शाबाश। ठीक हो गया जी, बस यहाँ पे थोड़ा सा रुकते हैं, मैं कुछ स्लाइड शेयर करती हूँ, आप माइक अपना थोड़ी देर म्यूट कर दें, फिर आपसे आयत मुकम्मल करवाते हैं। और जिन बहनों को अगर कहीं भी कन्फ्यूजन है, मैं इसको आके इसका तर्जमा भी रिपीट करूंगी, मैं इसकी तरकीब भी दोहरा दूंगी। आप बिल्कुल ना परेशान हो, आज की चीजों को समझें कि हम तरकीब करते किस तरह से। एक एक लफ्ज को पकड़ना होता है, उसको सबसे पहले पहचानना होता है, उसको देखना होता है ये इसम है, फेल है, हर्फ है, और उसके इसम है तो देखा करें कि उसकी चार चीजों में जल्दी से देख लिया करें, अदद, जिन्स, वुसत, एराब। वुसत का मतलब होता है कि ये इसमें कितनी वुसत है, ये मार्फा है कि नकरा है। और एराब का आपको पता ही है, एराब की अपनी खैर बहुत तफसील है, जल्दी से बस बता देती हूँ कि अगर वो मुनसरिफ हो तो उसको कहेंगे कि रफा नसब जर देखेंगे, और गैर मुस्लिम वगैरह जो होते हैं उनको, या जो बाकी वो मबनी में होते हैं, उनका थोड़ा सा और तरह से देखना होता है। खासतौर पे मबनी का, उनकी थोड़ी एक्चुअली इनके अल्फाज मुख्तलिफ होते हैं। हम सबको मंसूब मरफू मंसूब मजरूर कह देते हैं, ऐसा नहीं होता। ये जो मरफू मंसूब मजरूर की टर्म है ना, बेसिकली मुनसरिफ के लिए होती है। अगर आप किसी को समझ नहीं आ रही तो इनके लिए सिंपल ठीक है, आप इनको कंबाइन करके भी आप इनके लिए कोई एक सिंपल सी टर्म है, मैं आपको बाद में शेयर करती हूँ, आप वो सबके लिए कह सकती हैं। इंशाल्लाह कभी मुझे मौका मिला थोड़ा सा मैं एराब का, अभी इस ग्रुप में मुझे है कि बहुत सारी बहनें नई आती रहती हैं, तो ऐसा ना हो कि किसी की पहली क्लास और हम एराब पढ़ रहे हैं,
لیکن اعراب القرآن کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے اعراب کہتے کسی ہیں. اعراب صرف زیر زبر پیش نہیں ہوتی, اس میں کوئی شک نہیں, کسی حرف کی جو آخری حرف کی حرکت بھی ہو سکتی ہے لیکن ضروری نہیں ہے. بعض دفعہ کسی کا اعراب کسی طرح ہوتا ہے, جیسے اگر میں آپ کو مسلمون کہوں, مسلمون کیا ہے, وہ منصرف اسم ہے, تو اس کا تینوں حالتوں میں مسلمون, مسلمن, مسلمین اس طرح رفع نصب جر اسے بولیں گے. لیکن اگر یہ اس کی میں جمع مکسر اس کی کہتی ہوں, سوری اس کی کیا ہوگی, وہ جمع سالم لے لیں, چلے جمع مذکر سالم لے لیں, مسلمون, وہ واو کے ساتھ بھی دیکھیں اس کا اعراب رفع کاؤنٹ ہو رہا ہے. مسلمینا, مسلمینا رفع, اور اس کی نصب اور جر یا کے ساتھ آ رہے ہیں. تو جو اعراب ہوتے ہیں نا, یہ صرف زیر زبر پیش نہیں ہوتے, اور یہ صرف کسی لفظ کے آخری حرف کی حرکت نہیں ہوتی. اعراب کی بہت ساری اقسام ہے. پھر وہ جو ہم اسماء خمسہ کرتے ہیں, اسماء خمسہ میں کیا ہوتا ہے, وہ اگر ابن اکیلا آتا ہے, منصرف ہے, تو آپ اس کو رفع نصب جر بول سکتی ہیں, منصوب ہے, مرفوع ہے, مجرور ہے. لیکن اگر وہی مرکب اضافی بنا دیں, مضاف بن کر آ جائے, تو اس کا اعراب بدل جائے گا. اب وہ مرفوع حالت میں واو کے ساتھ ہوگا ابو, اور اس میں نصب میں ہو جائے گا ابا, جر میں ہو جائے گا ابھی. تو یہ اعراب میں بہت ویریشن ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ پریشان نہ ہو کہ پتہ نہیں کیا بلا ہے اعراب. آپ کو آتا ہوتا ہے, آپ کو پتا ہوتا ہے, صرف اس ڈائریکشن میں ہم نے ڈسکس نہیں کیا ہوتا. آپ کو ان سب کے اعراب پتہ ہے. اگر میں آپ کو مسلمونہ کو پوچھوں, آپ مجھے بتا دیں گی اس کی حالتیں, اس کی رفع نصب جر کیا ہے. میں آپ سے ابو کا پوچھوں, آپ تینوں حالتیں بتا دیں گی. لیکن جب وہ اکٹھے کر کے بات کرتے ہیں اعراب کی, تو آپ کنفیوز ہو سکتی ہیں. تو آپ کو ان سب باتوں کا پتہ ہے. انشاءاللہ کبھی مجھے موقع ملا نا, میں دیکھوں گی, میں ضرور تھوڑا تھوڑا آپ کو, یا کم از کم ساتھ ساتھ بتاتی رہوں گی. یہاں پہ ایکچولی میں کہیں سے کہیں نکل جاتی ہوں. میں نے بات شروع کہاں سے کی تھی, ہاں, اسم کو 4 طرح سے دیکھنا ہوتا ہے آپ نے. پھر فعل آ گیا, وہ جلدی سے دیکھنا ہوتا ہے. مادہ کیا ہے, شروع میں نہیں سمجھ آئے گی, نہیں پریشان ہونا, کوئی 3 مہینے لگائیں. اس کے بعد انشاءاللہ جلدی سے مادہ بھی, باب بھی سمجھ آنا شروع ہو جائے گی. مادہ دیکھنا ہے, باب دیکھنا ہے, ماضی ہے کہ مضارع دیکھنا ہے, معروف ہے کہ مجہول دیکھنا ہے, کیونکہ ترجمے پہ اثر ہوتا ہے, ترجمہ ٹوٹلی بدل جاتا ہے چیزوں سے. پھر آپ نے صیغہ دیکھنا ہوتا ہے, 14 کے اندر ضمائر والے جو چیز ہے وہ کون سی ہے اس کے اندر. پھر آپ نے آخر میں سب سے امپورٹنٹ چیز فاعل دیکھنا ہوتا ہے. حرف کی کوئی ترکیب نہیں ہوتی, ترکیب ہے تو کچھ نہیں بنتا, لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ والے جو حروف ہیں غیر عامل ہیں, جیسے حروف عاطفہ, یہ تو کوئی چینج نہیں لے کر آتے. لیکن یہ والے جو حروف ہیں جیسے انا اور اس کی فیملی, یہ عاملہ ہے, یہ جملہ اسمیہ پر آتے ہیں. اور اس کا یا یوں سمجھ لیں کہ ان کا ایک اسم ہوتا ہے, خبر ہوتی ہے, ان کے اسم کا یہ ہے اعراب, ان کی خبر کا یہ ہے. تو یہ ساری چیزیں بس یہی دیکھتے دیکھتے پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ ان چیزوں کو میں جملے میں اب کیا بنانے جا رہا ہوں. پھر جملے میں بنا کے پھر اس کا جوڑ دیں, یا جملہ اسمیہ بنائیں فائنلی, یا جملہ فعلیہ بنائیں. اور پھر ترجمے کا انشاءاللہ یہ اگلی کلاس شروع ہوگی نا. میں ہر نئی سورہ جب سٹارٹ کرتی ہوں, اس سے پہلے میں ضرور ریوائز کرواتی ہوں کہ ترکیب کیسے کرنی ہے, ترجمہ کیسے کرنا ہے. ترجمے میں جملہ اسمیہ کا ترجمہ کرنے جا رہی ہیں, تو سب سے پہلے مبتدا کا کرتے ہیں, آخر میں خبر کا کرتے ہیں. لیکن ان کیس اگر کسی خبر کے ساتھ کوئی متعلق لگا ہوا ہے, تو اس خبر کا ترجمہ کرنے سے پہلے اس متعلق کا کرنا ہوتا ہے. اب پھر میں کہوں گی کسی کو یہ باتیں سمجھ نہیں آ رہی, کوئی بگنرز ہے, بالکل ابھی سٹارٹ کیا ہے, بالکل نہ پریشان ہو, آپ لفظی کر لیا کریں. آپ سٹارٹ میں لفظی ایک ایک لفظ کا ترجمہ کر کے اس کو آہستہ آہستہ پک کرنے کی کوشش کریں. کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں پھر آپ کو محسوس ہوگا کہ لفظی ترجمہ, آج کی آیات میں لفظی ترجمے سے بات نہیں بنے گی. ٹھیک ہے, ایک ایک لفظ کا اگر میں الگ الگ کروں, نودیہ کا الگ کروں, للصلاح کا الگ کروں, چلے ٹھیک ہے کسی حد تک بن بھی سکتی ہے, جیسے مین کا الگ کروں, یوم الجمعہ کا الگ کروں, تو کہیں نہ کہیں آپ کو محسوس ہوگا کہ لفظی ترجمہ کرتے ہوئے کچھ کمی رہ جاتی ہے. تو وہ پھر اس طرح سے ترجمہ جب گرامیٹیکلی سیکھتے ہیں تو وہ زیادہ پاورفل آتھینٹک ہوتا ہے. لیکن بگنرز بالکل آپ شروع میں لفظی ترجمہ کیا کریں, چاہے مجھے بھی سناتے ہو کر سکتی ہیں. آپ بالکل نہ پریشان ہو کہ پہلے دن اس طرح نہیں آئے گا. جملہ فعلیہ کا ترجمہ کرتے ہوئے اس چیز کا خیال رکھنا ہے. قاعدہ تو یہی ہے کہ سب سے پہلے فاعل کا کرتے ہیں, سب سے آخر میں فعل کا کرتے ہیں. لیکن جو فعل امر ہوتا ہے اس کو بعض دفعہ پہلے بھی کر سکتے ہیں. اچھا, بیچ میں مفعول کا پہلے کرنا ہوتا ہے, متعلق کا بعد میں, لیکن ان کو آگے پیچھے کیا جا سکتا ہے, یہ کوئی اتنا بھی ضروری نہیں ہے. یہ قاعدے ہیں, ان کو لے کر ہی ہم چل رہے ہیں. میں جو سن رہی ہوتی ہوں اسی کے حساب سن رہی ہوتی ہوں. یہی سمپل سے قاعدے ہیں. جو سنا رہی ہوتی ہیں اسٹوڈنٹ, وہ بھی اسی سے سنا رہی ہوتی ہیں, اور اسی کو لے کر چل کے پہلے ایک ایک لفظ پہچانا, پھر ان کو جوڑا, پھر جملہ بنا کے ترجمہ کر دیا. اور ایسے ایسے چیزیں اتنی پریکٹس میں آ جاتی ہیں کہ ماشاءاللہ انشاءاللہ آپ ایک جب آیت دیکھیں گی نا, ابھی یا ایھا الذین آمنوا, بس یہ ندا ہے. دیکھتے ہی اس کی ترکیب کھٹاس سے فوراً ذہن میں آگے یہ ندا ہے, آگے جواب الندا. وہ اذا سے شروع ہو رہا ہے تو فوراً دیکھا اذا کے بعد 2 جملے آ رہے ہیں, تو یہ تو شرطیہ ہو گیا. اس کا مطلب شرط اور جواب الشرط مل کے جواب الندا بنے گی.
एक आ रहा होता तो उसको तरकीब में कुछ और बना लेते। तो ये चीजें बच्चों आपको इस तरह से, या एक आप रेगुलर रहेंगे तो ये हाथ पे चढ़ जाएंगी, आपके जुबान पे चढ़ जाएंगी, आपकी आंखों में इस तरह उतर जाएंगी कि आप फौरन पिक करेंगे। अब आप रेगुलर ही नहीं रहेंगे, कभी कोई क्लास ले ली, बीच में 2 छोड़ दिया, एक भी छोड़ दी, ये हो ही नहीं सकता कि वो जिन्होंने ली है और जिन्होंने नहीं ली वो एक लेवल पे कभी भी नहीं हो सकते। बहुत लॉस होता है अगर कभी महसूस किया जाए, बहुत पीछे चला जाता है इंसान। अगर कोई महसूस करे तो मेरा ख्याल है कि इतना खौफ आए कि कोई बुखार बीमार जो मर्जी हो वो जरूर उठ के आए क्लास में, अगर कोई इस चीज की अहमियत का अंदाजा हो उसको। तो अब ये चीजें इतनी ज्यादा आहिस्ता आहिस्ता जब मैं बार बार मैं करवा रही हूँ, स्टूडेंट्स कर रही हैं, आप सुन रही हैं, करते करते सुनते सुनते देखते देखते इंशाल्लाह ये फौरन ये आपके ना रिफ्लेक्सेस बन जाएंगे। रिफ्लेक्सेस कहते हैं ये आपकी आदत बन जाएंगी। तो अब ठीक है, हमने अब शर्त और जवाब शर्त आ गए, तो जरूरी नहीं कि शर्त और जवाब शर्त आए, सिंपल कोई जुमला भी आ सकता है जो जवाबो निदा की जगह पर आ सकता है। तो फिर हमने निदा और जवाबो निदा, बस इनको एंड पे ये भी जुमला फेलिया चाहे कह दें, या चले जुमला निदाइया कह दें, ये है। और तर्जुमा भी इंशाल्लाह भी देख लेते हैं। स्लाइड शो ना हो तो मुझे बताइएगा। नून दाल या, बाज वाओ भी कहते हैं लेकिन डिक्शनरी के मुताबिक या है, मैं उस हिसाब से लेकर चल रही हूँ। बा मुफाला, फाअला युफाइलु, नादा या युनादियु, नाकिस याई, कायदे सबको आने चाहिए। पहला कायदा, या मुतहर्रिक, अच्छा यहाँ वाव होती ना और उससे पहले दाल, तो इस वाव ने पूरे अलिफ में बदलना होता है, लेकिन जो या होती है ना नाकिस या, इसने आधे अलिफ में बदलना होता है। तो ये क्या बनेगा, मैंने यहाँ फाइनल शक्ल नहीं लिखी क्योंकि वो हमारा टॉपिक नहीं था। तो फाइनल शक्ल बनेगी ना दा, इस तरह से कि दाल के ऊपर खड़ा अलिफ और खाली या, ये हम इस तरह लिखते हैं, अरब में वैसे इस तरह नहीं लिखते। तो लेकिन हम इस तरह लिखते हैं, पिछले वाले लेटर पे आधा अलिफ कह दें, खड़ा अलिफ कह दें, खड़ी जबर कह दें, जो बहन ने जिस तरह पढ़ा हुआ है। तो ये नादा बन जाएगा, और युनादी यू, यहाँ पर नाकिस का दूसरा कायदा, या पर पेश उससे पहले जेर, तो या की हरकत गिर जाएगी, तो युनादी बन जाएगा, नादा युनादी। अब मजहूल बनाना है, तो मजहूल का कायदा सब बहनों को आने चाहिए। देखिए ये क्लास में इतना टाइम मैंने हालांकि आज बहुत डिटेल से करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन अब इतना टाइम भी नहीं कि मैं मजहूल का सारा आपको बताऊं। मैं जल्दी से बता देती हूँ कि ये फुइला के वजन पर माजी होता है और युफ आलू के वजन पर मुदारे होता है, सुलासी मुजर्रद के। और जो मजीदुल फी है वो भी इससे मिलते जुलते हैं, लेकिन वो थोड़ा आपको देखने पड़ेंगे। अब इसमें जो फाला होता है ना, इसका अगर मजहूल बनाना है माजी का, तो आखिरी कलमे की हरकत को नहीं छेड़ते। ठीक है, जिन्होंने उस्ताद मोहतरम ये सरामिल सोहेल साहब का कोर्स किया होगा, ये कभी सुना होगा, उनकी क्लासेस ली होंगी, उनकी लेक्चर्स, उनकी वीडियोस आपने सुना होगा। सर किस तरह करवाते हैं, वो कहते हैं कि आखिरी हरफ को छेड़ना नहीं, उससे पिछले वाले को छोड़ना नहीं। लेकिन जिस बहन ने जिस तरह किया हुआ है, आज मैं फेले अमल बनाकर लाई हूँ इसे अगली वाली स्लाइड में। तो देखिए फेले अमल बनाने के भी कोई एक तरीका नहीं होता, उसके मुख्तलिफ तरीके होते हैं। किसी उस्ताद ने किसी तरह करवाया होता है, आपने जिस तरह भी किया है ना, सब तरीके अपनी जगह ठीक है, अगर आपका फाइनल प्रोडक्ट आपका वही है जो कुरान की आयत में जो हमें मतलूब है। अच्छा यहाँ पे मजहूर कैसे बनेगा, लाम कलिमा को देखें, उसको नहीं छेड़ना, लाम जबर वाला रहेगा, जो आइन है उसके नीचे जेर आ जाएगी। और अब जो उससे पहले जितने भी लफ्ज है ना, जितने भी हरूफ हैं, वो उन पर पेश डाल देते हो। अब यहाँ पर क्या है कि अलिफ तो खाली है, इसको नहीं आपने कुछ करना, आपने फा के ऊपर पेश डाल देनी है। तो ये बन गया, ये मैंने जहाँ मजहूल लिखा हुआ है ना, उसके नीचे देखे, मैंने फा के ऊपर पेश डाल दी, उसके आगे खाली अलिफ है, आगे आइन के नीचे जेर और लाम के ऊपर जबर। अब ये अलिफ और पेश की कोई मुताबिकत नहीं होती, पेश की डिमांड होती है कि उसके बाद वाव आए, तो ये अलिफ वाव में बदल जाएगा, ये बन गया फूइला। तो फूइला पे रखे नून दाल या को, तो ये बन गया नूदिया। ठीक है, और इसी तरह इसका मजहूल भी देख लीजिएगा। आज मजहूल मुदारे मजहूल भी देख लीजिएगा, आज वो हमारा टॉपिक नहीं है, तो मैं ये क्लास में शेयर करूँ ग्रुप में स्लाइड इंशाल्लाह, तो आप वहां से देख लीजिएगा, अपना रिवाइज कर लीजिएगा। देखिए आज की 3 आयात है, अब ये इतने इतना कुछ रिवाइज हो जाएगा इंशाल्लाह आपका। तो किसी को अगर ज्यादा लग रहा है, जो बिल्कुल बिगनर है, तो आप परेशान ना होइएगा, पूरा हफ्ता आपके पास पड़ा है, आप इस पूरे हफ्ते में थोड़ा थोड़ा करके इन टॉपिक को रिवाइज कर सकती हैं और अगले की भी साथ तैयारी कर सकती हैं। ठीक है, चलें अब मैं अगली स्लाइड की तरफ जाती हूँ, मुदारे का खुद देख लीजिएगा क्लास में इंशाल्लाह। ये हो गया जी नूदिया कैसे बना। अब अगला हमारा लफ्ज है, ये फस आउ आया, जवाब शर्त जो शुरू हो रहा है, फस आउ। स्लाइड शो ना हो तो मुझे फौरन इन्फॉर्म कीजिएगा। फस आउ, सीन ऐन या बा फतहा, फाला यफ अलू, साया
यस आयु, ये फिर नाकिस याई, नाकिस याई के कायदे सबको आने चाहिए। ये अजवफ के नाकिस के पहला कायदा, या मुतहर्रिक उससे पहले जबर, अगर वाव होती तो पूरे अलिफ में या आधे अलिफ में बदल जाती और ऐसे लिखेंगे सा आ। और इधर यस आयु नाकिस का दूसरा कायदा, या पर पेश उससे पहले जेर, तो ये बन गया उसकी चूंकि क्योंकि यस आयु, हाँ ये अगर पेश, सॉरी पेश से पहले अगर जेर होती ना तो इसकी हरकत गिर जानी थी। ठीक है, ये आप समझ लें कि ये पहले वाला ही कायदा है। मेरे मुंह से निकल गया कि नाकिस का दूसरा कायदा, ये नाकिस का दूसरा कायदा नहीं है, ये नाकिस का पहले वाला ही कायदा है। नाकिस का दूसरा कायदा होता अगर या पर पेश होती उससे पहले जेर होती तो या की हरकत गिर जानी थी, ये पहला ही कायदा है। या मुतहरिक उससे पहले जबर आधे अलिफ में बदल गई, या खड़े अलिफ में खड़ी जबर में, यस आ बन गया। यस आ को मैंने यहां से उठाया, यस आ, यस आ यानी, यस आ यूना। अब यस आ यूना को देखिएगा, यस आ यूना से तस आ यूना, आपको पता है ना अमर हाजिर के सीगों से बनता है, तो हम जमा के सीगे से बनाने जा रहे हैं। मैं अभी जमा से बना रही हूँ, तस आ यूना। तस आ यूना में कैसे बनता है अमर? अलामत मुदारे भी गिरा दें, नून भी गिरा दें, तो ये जो बन गया वो मैंने नीचे लिख दिया। ये पढ़ा नहीं जा रहा अभी, क्योंकि सीन जो है पहला हर्फ वो उस पर ये साकिन है, वो पढ़ा नहीं जा रहा। अब इसमें मैंने क्या किया, इसमें दो अलामत मुदारे आ गई, या भी वाव भी, सॉरी अलामत मुदारे ने दो, ये हरूफ इल्लत दो आ गए। तो जब दो हरूफ इल्लत इकट्ठे हो जाएं तो ये रूल है, कायदा है, उसमें से एक को गिरना होगा। कौन ड्रॉप होगा? जो मादे का होगा। जो सीगे का होगा ना वो कभी भी नहीं गिरता, अगर वो गिर जाएगा तो सीगा कैसे पता चलेगा कि ये जमा का है कि वाहिद का? तो मादे की या गिर जाएगी। तो वो जो गिर जाती है उससे पहले अगर जबर हो तो सीगा तैयार है। अब ये बन गया, फिर मैंने अभी सीन से पहले कोई हरकत नहीं लगाई, मैंने अब क्या किया, या गिराकर उससे पहले जबर थी तो ये सीगा तैयार है, सीन साकिन है, आइन पे जबर है, आगे वाव और अलिफ। अब इसे कैसे पढ़ना है ये आप सबको पता है, फेले अमर जब भी बनाते हैं स्वाय बाबे इफ़आल के सबके नीचे जेर आती है, हमजातुल वस्ल लाया जाता है जेर वाला, या जो बाद नासरा का है वो पेश वाला। और जिन बहनों ने वो तीसरे हर्फ की हरकत के साथ किया हुआ है वो तीसरे हर्फ की हरकत देख लें। इसमें तीसरा हर्फ आइन जबर वाला है, अगर ये जबर और जेर हो तो इसका मतलब है हमजातुल वस्ल पर जेर आएगी, अगर ये पेश होती तो हमजातुल वस्ल पेश वाला होता, बस यही है। तो ये बन गया इस आउ। फिर जब आपने वो फा से मिला दिया तो ये जो हमजातुल वस्ल आपको पता है जब पीछे से मिलाते हैं तो ये गिर जाता है, बाज दफा लिखने में आता है, पढ़ने में नहीं, बाज दफा लिखने में भी नहीं आता। तो ये फस आउ इस तरह से बना। अब किसी को अगर यूं नहीं करती तो वो पहले सीगे से भी बना सकती है, लेकिन याद रखें पहले सीगे से हमेशा ये जो तीसरा सीगा आपने बनाना होता है ना इसका अमर का, वो बाज दफा ठीक नहीं बनता, कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी अजवफ में किसी नाकिस में कहीं ना कहीं स्टूडेंट फंस जाते हैं। तो बेहतर होता है जिसको बनाना है ना वाहिद बनाना है तो वाहिद से बनाए, जमा बनाना है जमा से बनाए, लेकिन ज्यादातर इसमें कोई शक नहीं, आप वाहिद का बना लें उससे जमा का भी बन सकता है, लेकिन कभी कभार ऐसा नहीं भी होता तो वो फिर स्टूडेंट फंस जाती है। अगर आप वाई से बनाना चाहती हैं तो यस आ से तस आ हाजिर कर बना लें, उसमें आप अमर बनाना है तो अलामत मुदारे भी गिरा दें। और आपको पता है कि आखिरी हरफ जो है वो उसमें ये अगर या हो, ये वो नाकिस हो, वाओ या वगैरह जो भी है वो गिर जाती है जब भी अमर बनाएंगे। तो शुरू में ता गिर गई, आखिर में या गिर गई, तो ये सीन आइन बन गया, तो सीन पढ़ा नहीं जा रहा। तो वही बात, ये बा फाता से आ रहा है तो जेर लगा दें, या तीसरे हरफ की हरकत के मुताबिक हमजतुल वस्ल जेर वाला ले आए। तो इस आ, फिर दूसरा बना इस आ या, तीसरा बना इस आ यू। तो इसको फिर वो दो हरूफ इल्लत इकट्ठे हो गए तो मादे का गिरा दे, सीगे का कभी भी नहीं गिरेगा, तो मादे का गिरा उससे पहले अगर जबर है तो सीगा तैयार है। तो ये इस आऊ बन गया। तो ये मैंने आपको जमा से भी बना के दिखा दिया, सिंगल वाहिद पहले वाले सीगे से भी बना के दिखा दिया, इसमें दोनों से सही बन जाता है, कभी कभार ऐसा नहीं भी हो सकता। जिस बहन ने जैसे किया है, हो सकता है किसी के उस्ताद ने उसको इस तरह से बेसिक में ना करवाया हो, क्योंकि मैंने भी कई उस्तादों से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कोर्सेज किए हैं, सबके अंदाज मैंने मुख्तलिफ पाए हैं, लेकिन जो मुझे सबसे आसान लगा वो चीजें याद जो रह गई वो खुद खुद ही मेरे रिफ्लेक्सेस बन गए, तो मैं इस तरह ही करती हूँ। अगर आप मुख्तलिफ तरीके से करती हैं, क्योंकि लास्ट में मैंने पता नहीं कब करवाया था तो एक दो बहनों के मैसेज आए थे कि मैम हम इस तरह नहीं करते, यूं करते हैं, तो बन वो भी यही रहा था। बात यह है कि फाइनल प्रोडक्ट यही हो, चाहे तरीका किसी भी तरीके से आए, पहुंचना आपने यहाँ पर है। चले जी आगे चलते हैं।
یہ بھی ہمارا ریوائز ہو گیا. اس پہ ذرا ٹائم لگ رہا ہے لیکن یہ آپ کی چیزیں جو ہے سب یہ آپ کی ریوائز ہونی چاہیے. اس والی آیت کا یہ آخری چیز ہے. اس میں یہ جو ابھی عرافیہ جی نے تو آپ کو ویسے ہی بتا دیا تھا نا ماشاءاللہ. انہوں نے کہا کہ یہ واؤ زال را تھا, ورنہ آپ دیکھیں واؤ تو عطف ہے, آگے ہے ضرور تم سب چھوڑ دو. کیا چھوڑ دو؟ البیع, یہ خرید و فروخت ہوتی ہے, تجارت ہوتی ہے. تو ضرور میں تو مادہ پہچانا بڑا مشکل ہو رہا ہے. تو یہ جو بہنیں ہیں ماشاءاللہ, یہ تو ٹیچر ہیں, انہوں نے تو بڑی جلدی پہچان لیا. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ یہ آپ کو چیزیں ہی اگر تھوڑی بہت یاد ہو نا تو پھر آپ بڑی جلدی پہچان لیں گے کہ یہاں کچھ گرا ہوا ہے. زال ہے, را, دو حروف مادہ نظر آ رہے ہیں, یا شروع میں کچھ گرا ہوا ہے یا بعد میں گرا ہے. عام طور پہ بعد میں گرتے ہیں, وہ ناقص واوی یا یائی ہوتے ہیں. لیکن کبھی کبھار مثال آ جائے نا, مثال واوی جیسے ہے. مثال واوی کا ایک ہی قاعدہ ہے میجر, جس میں واو شروع میں آ جاتی ہے. تو جب اسے مضارع بناتے ہیں تو 3 ابواب میں اگر وہ آپ مضارع بنانے جا رہے ہیں تو 3 ابواب سے آ رہا ہے یہ والا مادہ, تو اس میں واو گر جاتی ہے. اور یہ اور بات ہے کہ پھر وہ کسی سیگے میں آ جاتی ہے, لیکن وہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے. فعلا, یفعلو, وازارا, یوزارو. وازارا وازارا ہی رہا, یوزارو میں واو گر گئی تو یازارو. یازارو کو میں نے پکڑا, پھر اس کا دوسرا بنا دیا یازارانی, تیسرا بنا دیا یازارونا. یازارونا سے بنا حاضر کا تازہ رونا. امر بنایا, تا بھی گرا دی, نون بھی گرا دیا. ٹھیک ہے, اب امر بنانے کا اتنا ڈیٹیل میرے پاس نہیں ہے, ٹائم آپ کو پتا ہونا چاہیے ماشاءاللہ, یہ میں ایکسپیکٹ کرتی ہوں, یہ بیسک کی چیزیں ہیں. تو اب یہ وہ چیز ہے, اس میں تا گری, نون گرا, آپ کو حمزۃ الوصل لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ ضرور بن گیا. ٹھیک ہے, آپ چاہیں تو اس کو پہلے سیگے سے بھی بنا سکتی ہیں. چلیں جی آگے چلتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں, کسی بہن کو اس میں سے کچھ بھول گیا تو کوئی بات نہیں, یہ ہمیں بھی بہت کچھ بھولا پڑا ہوتا ہے. جو چیزیں ہم ان ٹچ رہتے ہیں, پڑھتے رہے پڑھاتے رہے, وہی یاد رہتی ہے, ورنہ ساری بھول جاتی ہیں. تو ان کو دیکھا کریں. اچھا, ایک سلائیڈ رہ گئی, وہ پھر جس آیت کی ہے انشاءاللہ میں آپ سے وہیں پر شیئر کروں گی. چلیں اب میں جلدی سے اس کو ریوائز کرنے جا رہی ہوں. جس بہن کا کچھ بھی مس ہوا ہے تو سنیے گا. یا حرف ندا, اللہ زینا آمنو منادا, ترکیب بالکل چھوڑ دیں اس کی. بس یہ آپ کو پتا ہے ایوہا کب آتا ہے؟ جب منادا معرفہ ہوتا ہے مذکر. ایاتوہا تب آتا ہے جب منادا ہوتا ہے مؤنث. یا ایوہ الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے, اے ایمان والو. ندا ہوتی ہے. اب آگے جواب ندا آئے گا. جواب ندا اذا سے شروع ہو رہا ہے, فوراً ذہن کلک ہونا چاہیے, آپ کی یہ بات کلک ہونی چاہیے کہ اذا کون سا بننے جا رہا ہے. 2 جملے ہوں تو ظرفیہ شرطیہ ہوتا ہے, اس میں پہلا جملہ شرط, دوسرا جواب شرط. اب دونوں مل کر جواب ندا بنیں گے. تو اس میں نودیا للصلاۃ من یوم الجمعہ, یہ ہم نے سارا اس کو ایکسپلین کر دیا تھا. یہ جملہ فعلیہ بن کر یہ ہو گیا شرط. آگے فس او الى ذکر اللہ و ضرور بیع, یہ معطوف علیہ معطوف ہو کر جواب الشرط. یہ چونکہ امر سے شروع ہو رہا ہے جواب شرط, اس لیے اس پر فا جزائیہ یا فا رابطہ آیا ہے. اور یہ اگر اسم بھی ہوتا جملہ اس میں تب بھی ضرور آتا. اور اس کے علاوہ استفہام, نفی, نہیں, بہت ساری چیزیں جن پر آتا ہے. یہ لسٹ آپ کو تھوڑی بہت اس کو آنی چاہیے. ماضی پر کبھی نہیں آتا, مضارع پر 50-50 آ بھی سکتا ہے, نہیں بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اس کا ترجمہ میں کر دیتی ہوں. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, یا اے ایمان والو. اب جواب ندا کیا ہے؟ جب جمعے کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے. ویسے ندا دی جائے مجہول ہے, لیکن یہاں پہ مراد اذان ہے. اذان دی جائے تو جواب شرط کا ترجمہ تو کے ساتھ, تو اللہ کے ذکر کی طرف. رافی جی آپ نے اس کا ترجمہ کیا, ایک دفعہ آپ بھی کر دیں. میم ادھر اذان شروع ہو گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے, میوٹ رکھیے. دیکھیں یہ جو سین عین یا ہوتا ہے نا, اس کے 2-3 معنی ہوتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے کہ تیزی سے دوڑنا, اور ایک ہوتا ہے کہ جیسے ہوتا ہے نا بھاگ دوڑ کرنا, کوشش کرنا, کسی کام کے لیے کوشش کرنا. اب یہاں پر ترجمہ دونوں طرح سے کیا گیا ہے, لیکن یاد رکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں ان کی کسی بات سے حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ نماز کے لیے دوڑ کر جانا مناسب نہیں ہے. تو یہاں پر بھاگ دوڑ ہے, ان کی اس کے لیے کوشش کرنی ہے سارے کام چھوڑ کے. تو آپ کی اس وقت آپ کی پرائورٹی صرف جمعہ ہونی چاہیے جن پر فرض ہے. یہاں پہ جمعے کے بہت سارے مسائل آپ کو تفاسیر میں بھی مل جائیں گے, آپ اپنے طور پہ جانتی بھی ہوں گی اور ماشاءاللہ پڑھ بھی سکتی ہیں, کیونکہ اس کلاس میں ان کو ڈسکس کرنے کا بالکل ٹائم نہیں ہوتا. تو ذرا دیکھ لیجئے گا. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں پر آپ نے ترجمہ چاہے ہم یہ کر دیں تیزی سے اس طرف دوڑو,
اللہ کے ذکر کی طرف. لیکن ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ کوشش کرنی ہے دوڑنے کی, فزیکلی بھاگ کر دوڑ کر جانا وہ مناسب نہیں ہے نماز کے لیے. ٹھیک ہے, تو اللہ کے ذکر کی طرف تیزی سے لپکو یا تیزی سے چلو. بعض میں دوڑو کے ساتھ بھی کیا ہے. اور چھوڑ دو, کیا چھوڑ دو؟ البیع, یہ خرید و فروخت ہوتا ہے, تجارت کے ساتھ بھی آپ اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. اور خرید و فروخت چھوڑ دو یا تجارت چھوڑ دو. رافی جی اگر آپ کا مکمل ہو گیا اذان تو آپ اس کو مکمل کر دیں آیت کو, نہیں تو میں اگلی کون سی اسٹوڈنٹ ہے؟ اچھا عائشہ کے بعد بھی کوئی سنانا چاہیں تو وہ ضرور آ جائیں, ہینڈ ریز کریں. عائشہ آپ آ جائیں, رافی جی کو میں اگلی کسی آیت میں دوبارہ ان کو جوائن کرواتا ہوں کہ اذان ہو رہی ہوگی. ذالکم خیر لکم, ذالکم کو کیا بنائیں گے؟ ذالکم کا یاد رکھیں سب بہنیں, ذالکم ذالکا ہی ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے کہ یہ جو کم ہے نا, یہ اگر سامنے ایک بندہ ہے تو ذالکا کہہ دیں گے, دو ہے تو ذالکما کہہ دیں گے, زیادہ ہے تو ذالکم کہہ دیں گے, لیکن چیز ایک ہی ہے, اشارہ ایک ہی ہے. جس چیز کی طرف میں نے اشارہ کری وہ چیز ایک ہی ہے. جن سے میں بات کر رہی ہوں, مخاطب ہوں, وہ بدلتے رہیں گے, وہ واحد جمع مثنیٰ ہو سکتے ہیں, لیکن یہ ہوتا ذالکا ہی ہے. تو ذالکم کو مبتدا بنا دیں. خیر کو یہ افعالو کے وزن پر ہے, اخیارو, لیکن عرب میں جو چیز زیادہ استعمال ہوتا ہے اس کا پھر وہ اس کو شارٹ کر لیتے ہیں, تو خیرون اسی طرح لکھتے اور بولتے ہیں. اس کو آپ مبتدا بنا دیں. یہ چونکہ افعالو اس میں تبدیل کے وزن پر ہے تو ان 7-8 چیزوں میں سے ہے جس کے متعلق جار مجرور ہو سکتے ہیں, تو لکم کو اس کے متعلق کر دیں. اب آپ کوئی بہن ہو سکتا ہے بگنر سوچ رہی ہو کہ لام تو زبر والا ہے, یہ کیسے حرف جارا ہے؟ یہاں ایک قاعدہ لکھ لیجئے کہ لام جارا جب ظاہر اسماء کے ساتھ آتا ہے تو وہ زیر کے ساتھ آتا ہے, جیسے للہ, لی زیدن. اور جب یہ ضمائر کے ساتھ آتا ہے تو زبر کے ساتھ آتا ہے, سوائے یائے متکلم کے, کیونکہ اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے اس سے پہلے زیر آئے. تو لکم اس کے متعلق ہو گیا. تو خیرن لکم, یہ اپنے یعنی کہ جو خبر ہے یہ خبر ہوگی, خیر اپنے سے متعلق سے مل کر, تو ذالک مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو گیا. بس یہ جو ان کنتم تعلمون ہوتا ہے یہ میں نے بہت دفعہ اس کی ترکیب پہلے بھی کروائی ہے, آج میں رہنے دے رہی ہوں بس کہ ٹھیک ہے کسی کو سمجھ آئی ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو نیکسٹ ٹائم یہ بہت استعمال ہے, میں اگلی دفعہ کروا دوں. تو ذالکم یہ خیر لکم, اب دیکھیں خبر کا کرنے سے پہلے اس کے متعلق کا پہلے کر لیں, یہ تمہارے لیے بہتر. اب یہاں ایک پوائنٹ ہے, یہ جو افعالو کا وزن ہوتا ہے اس کی بہت ڈیٹیل ہے, آج ہوں انشاءاللہ آگے کسی دن میں آپ سے شیئر کروں گی. اگر یہ من کے ساتھ آئے تو سمجھ لیں دو چیزوں کے درمیان مقابلہ ہو رہا ہے, کمپیریزن ہو رہا ہے, اور اب اس کا کریں گی یہ اس سے بہتر ہے. اگر من کے بغیر آئے تو پھر کرتے ہیں سب سے بہتر ہے, سب سے. تو بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ نہ سب سے کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں نہ تو اس سے کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ یہ چیزیں وقت کے ساتھ آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کا ترجمہ پھر یہاں پہ زیادہ کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بعض وقت کچھ چیزیں معذوب بھی ہوتی ہیں, تو بس سب چھوڑ دیں. کسی کو یہ پوائنٹ سمجھ آئے ٹھیک ہے, نہیں تو آپ یہ بھی کر دیں یہ تمہارے لیے بہتر ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے, یہ بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اصل بات یہ کہ من کے ساتھ آئے تو اس سے بہتر, من کے ساتھ نہیں آیا تو پھر آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کا یا تو سب سے زیادہ یا زیادہ, اس طرح سے اکارڈنگلی کرتے ہیں. بعض میں کچھ چیزیں محسوب بھی ہوتی, چھوڑ دیں. اگر تم جانتے ہو, کن تم اپنے اسم اس کے اندر, اور تعلمون یہ جملہ فعلیہ اس کی خبر, کانا اپنے اسم اور خبر سے مل کر, یا کن تم جس سے بھی آپ بولتی ہیں اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر, یہ شرط ہے, جواب و شرط محذوف ہے. بعد اس کی ترکیب آگے پھر کبھی دوبارہ ریوائز کروا دوں گی انشاءاللہ. اگر تم علم رکھتے ہو یا اگر تم جانتے ہو تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا, چلیں اس کا میں نے کر دیا. تو جو میرا نہیں خیال کہ کوئی چیز, اس میں کافی چیزیں ہم نے اس کو بہت ڈیٹیل سے کیا ہے, کافی ٹائم لگ گیا اس آیت میں. اب اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. عائشہ آپ آ جائیں, یہ ذرا سمپل بھی ہے, اس کو تھوڑا جلدی سے لے کر چلتے ہیں. آئیں عائشہ صدیقی, شاید انہیں میری آواز نہیں آ رہی. میری باقی اسٹوڈنٹس کو میری آواز آ رہی ہے کہ میں خود ہی بولتی جا رہی ہوں؟ نہیں میم آ رہی ہے, میں آ جاؤں پھر اگر وہ نہیں آ رہی تو. جی پتہ نہیں کیوں نہیں آ رہی, ان کو شاید میری آواز نہیں آ رہی ہے, کوئی ایشو ہے, ورنہ ماشاءاللہ سب سے پہلے اکثر سناتی ہیں. جی سنائیے. جی فائزہ میں آپ سے پوچھتی ہوں, فا کیا ہے؟ میم یہاں فا ترتیب کے لیے آیا ہے. بس آپ سمپل کہہ دیں فا عاطفہ ہے. عاطفہ کا ہم لوگ, ان کو میں نے الگ الگ سے بھی بتایا, انشاءاللہ آگے پھر بتا دوں گی. تو یہ ٹھیک ہو کہ یہ اذا کا اضافہ عطف بھی کر سکتے ہیں ہم, بات وہی سلسلہ چل رہا ہے, یہ کرو, پھر جب یہ ہو جائے تو پھر یہ کرو, تو یہ فاطفہ ہو گیا. اب یہ اذا کون سا ہے؟ میم یہ اذا شرطیہ ہے, ظرفیہ شرطیہ یہ بھی ہے. ظرفیہ شرطیہ, کیونکہ اس کے بعد دو جملے آ رہے ہیں. تو شرط والا جملہ کون سا ہے؟
कुजियतिस सलातु, ये शाबाश, जुमला। कुदियत था, ता के नीचे जेर आगे मिलाने के लिए दिया है, ये ता तानीस की है, चौथा सीगा है। ये मादा बा बता देंगे? जी, कॉफ द्वाद या इसका रूट लेटर है और बाप द्वाद से है, ये माजी मजहूल। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। बिल्कुल, अगर मारूफ में इसका तर्जमा करें तो क्या बनेगा? मारूफ में देखिए इसके ना इसके पूरी अगर करना, डिक्शनरी से खोलें। जी पूरी करना। जी जी माशाल्लाह माशाल्लाह, ये 390 पेज है लुत्फुर रहमान साहब की डिक्शनरी से। ये इसके 3 माना इन्होंने दिए हुए हैं। इन्होंने कहा है कि किसी चीज को मजबूती से बनाना, और इसकी इन्होंने मिसाल दी हुई है आगे। मिसालें जरूर साथ देखिया करें, चीज ज्यादा समझ आती है। नंबर 2, किसी काम को पूरा करके फारिग होना। नंबर 3, किसी बात या काम का फैसला करना। तो ये नंबर 2 यहाँ पर आया हुआ है। ठीक है, पूरा करना, तो ये पूरा करना है। और जब मजहूल में आएगा तो पूरा कर दिया जाना, किसी काम को पूरा कर दिया जाना, उसका पूरा हो जाना। तो नाइबुल फाइल क्या बना इसका? अस्सलातु। जी माशाल्लाह। और ये फेल मजहूल अपने नाइबुल फाइल से मिलकर जुमला फेलिया होकर शर्त। जवाब शर्त बताएं। फंग तशिरू फिल अर्दी, ये जो इसका जवाब शर्त है मैम। इसमें इन ताशिरू, ये मादा और बाप बताएं। जी, नून शीन रा बाब इफ्तियाल से है। माशाल्लाह, फिल अर्दी इसके मुतल्लिक हो गया। फेल अपने फाइल, फाइल क्या है इसका? मैम फाइल इसमें अंतुम है या वाव जमीर। जी बिल्कुल, फेल अमर है। तो ये फेल अपने फाइल और अपने मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया होकर ये जवाब शर्त बन गया। यहाँ तक का जरा तर्जुमा कर दें मुझे, बल्कि वो पिछले का भी अलग से करवाना था। अ, फिर जब नमाज पूरी हो जाए जी तो तुम माशाल्लाह। जमीन में फैल जाओ। तुम जमीन में फैल जाओ, ये जो होता है ना नून शार, ये इंतशार भी आप बहनों ने उर्दू में पढ़ा होगा। ये होता है, बेसिकली होता है जैसे कोई चीज टूट जाए, जैसे कोई गिलास शीशा टूट जाए, उसके जो टुकड़े फैल जाते हैं, मुंतशिर होना। तो यहाँ पर बस फैल जाओ, बाद में मुंतशिर होना के साथ भी इसका तर्जमा किया है। इसका मतलब ये है कि उस टाइम पे जब अजान हो जाए, सुबह का वक्त हो जाए, तो सारे काम छोड़ के तो आप उस वक्त जुमा पढ़ना है। उसके बाद फिर आप ये कर सकते हैं, आप बिल्कुल अपने रिस्क की तलाश में जो भी है वो हम आगे देखते हैं। फजलिल्लाह ही आ रहा है, उसमें से क्या क्या मुराद है। अच्छा, ये यहाँ पे फा जजाइया फा राबता क्यों आया? मैम क्योंकि ये इन तशिरू अमर का सीगा है ना ये। शाबाश, क्योंकि जवाब शर्त पहले अमर से शुरू हो रहा है, इस पर फा का दाखला आमतौर पर ये वाजिब ही समझे कि ये होता है। आगे वाव आ रही है, ये कौन सी है? मैम ये वाव अतफ होगी और हम ये वाव अगले आतिफा होगी, अगले जुमले को इस पर अतफ कर देंगे। क्या है जी अगला जुमला? अगला जुमला है वब तगु मिन फजलिल्लाही। और वब तगु फेले अमर है, बा गईन या रूट लेटर है, बाबे इफ्तियाल से है, वाव जमीर या अंतुम इसका फाइल है। माशाल्लाह। और मिन फदलिल्लाहि क्या बना? मैम ये मुतल्लिक फेल हो जाएगा फिर इधर ही। माशाल्लाह माशाल्लाह, बात अभी भी चल रही है आगे। जी, वज़्कुरुल्लाह कसीरा। अब वज़ उज़कुरु ये फिर फेले अमर आ रहा है। दाल काफ रा रूट लेटर है, बाब नून से है। अ, अंतुम इसमें फाइल है या वाव जमीर इसमें फाइल है, और ये फिर पीछे अतफ हो रहा है माशाल्लाह, पिछले। शाबाश, ये दो बिल्कुल ठीक। दोनों मातूफ अपने मातूफ अलैह से मिलकर जुमला जवाब शर्त बन गए। जी बिल्कुल, देखिए अतफ करने के दो तरीके यहाँ पे सुन लें। जी देखिए, या तो इन ताशिरू फिल अर्दी, इस जुमले को आप कह सकती हैं मातूफ अलैह, और जी इब्ताहू मिन फदलिल्लाहि और वज़कुरू वाला जुमला मातूफ अव्वल मातूफ सानी। या यूं भी कर सकते हैं, इन ताशिरू वाले को आप कर सकती हैं मातूफ अलैह, इब्ताहू वाले को मातूफ, फिर दोबारा आप कह सकती हैं इब्ताहू मातूफ अलैह और अगला जुमला मातूफ। यानी कि एग्जैक्ट अपने से पिछले वाले पर भी अतफ कर सकते हैं, या सबसे पहले वाले को मातूफ अलैह कह के आगे अव्वल सानी सालिस इस तरह से सारे राबे खामिस जो भी हैं वो आप मातूफ बना सकते हैं। दोनों तरीके ठीक होते हैं। अच्छा, यहाँ पर हमने इब्ताहू मिन फजलिल्लाहि, पहले इसको जरा देख लें। देखिए, ये जो फजल है ना अल्लाह का, ये इसके मुराद बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। यहाँ पे ज्यादातर तो मुराद ली गई है कि उस दौरान अपने काम छोड़ के जो भी है, कोई जो भी काम कर रहे हैं, तो उसके बाद आप रिस्क या रोजी की तलाश कर सकते हैं। रिस्क और रोजी भी इससे मुराद हो सकता है। इसके अलावा नेकी के काम, जैसे किसी की इयादत करना, किसी के कुछ जनाजे में शरीक होना। इसके अलावा अल्लाह की खातिर किसी से मुलाकात करना, और
علم حاصل کرنا بھی بہت سارے علماء کرام نے اس کا یہاں پر معنی لیا ہے. تو اللہ کے فضل سے مراد بہت کچھ ہوتا ہے, یہ کوئی فرض نہیں ہے ان کی. دیکھیں اچھا خیر یہ اور ڈیٹیل ہو جائے گی, بس ٹھیک ہے. آگے جی وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا یا کثیرا, یہ کثیرہ کیا بنا؟ میم یہ تاکید کے لیے کیا ادھر؟ یہ یاد رکھے کثیرہ تو کثیرہ ہی ہے, بہت ساری. یہ کثیرہ جب بھی کبھی اس طرح آتا ہے نا وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, تو یہ ذکرن کثیرہ, یہاں پہ ذکرن محذوف ہوتا ہے, وہ اصل میں معطوف مفعول مطلق ہوتا ہے, یہ اس کی صفت ہوتی ہے. لیکن آپ اس کی عدم موجودگی میں اس کی ایک خاص ٹرم ہوتی ہے, وہ اس کلاس میں نہیں ڈسکس کرنا چاہ رہی. کسی بہن کو نہ سمجھ آئے تو اس کو بھی مفعول بنا دے, تو یہ اللہ لفظ جلالہ کو بھی مفعول بنا دے, کثیرہ کو بھی مفعول بنا دے. لیکن میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ جب انشاءاللہ جو بگنر جب پرانی اسٹوڈنٹ ہو جائیں گی تو ان کو محسوس ہوگا کہ اذکر اللہ, اور اللہ کا ذکر کرو ذکرن کثیرہ. میں ذکرن کیوں بتا رہی ہوں مفعول مطلق آیا کہ ایک کثیرہ کا لفظ آیا اوپر ذکرن آیا, اس کا مطلب ہے بہت زیادہ ذکر کرو اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, کیونکہ مفعول مطلق جو ہے وہ 3 طرح کے لیے عام طور پہ, اس کی وجہ سے بہت سارے استعمال ہوتے ہیں. زیادہ جو اسٹوڈنٹس کو پڑھائے جاتے ہیں وہ 3 ہوتے ہیں, یا تاکید کے لیے, یا اس کام کی نوعیت کہ وہ کس طرح کا ہو رہا ہے, یا گنتی کے لیے. تو یہ یہاں پر تاکید کے لیے آ رہا ہے کہ ذکرن کثیرہ, بہت زیادہ. تو یہ اس لیے میں بتا رہی ہوں, کسی کو سمجھ آ جائے کیونکہ اس کا ترجمے پہ اثر پڑے گا, اس کے مفہوم پہ اثر پڑ رہا ہے, اس لیے میں بتا رہی ہوں, ورنہ آپ دونوں کو مفعول بھی کہہ کے پیچھے اس جملے کو عطف کر دیں. چلیں جی آگے اس کو مکمل کر دیں. لا اللہ کو تفلیحون, لا اللہ آ گیا, اس کا ایک اسم ہوگا ایک فعل ہوگا. لا اللہ ہوتا کیا ہے؟ میم یہ انا و خواتها میں سے ہے. شاباش شاباش. تو اور اس کا اسم بتا دیں, خبر بتا دیں. جی اس میں یہ کم ضمیر جو ہے, ضمیر منصوب متصل اس کا اسم ہے, اور تفلحون یہ اس کی خبر ہے, اللہ کی خبر تفلحون. آپ نے ضمیر کون سی بولی, دوبارہ بولیے گا. ضمیر منصوب متصل میں. اچھا آپ نے منصوب متصل ہی بولی, شاباش شاباش ماشاءاللہ, ٹھیک ہو گیا, کیونکہ اس کا اسم جو ہے منصوب ہوتا ہے ان کا. جی اور تفلیحون کو بھی محلن, ہم اس جملے کو محلن مرفوع کاؤنٹ کر کے تو اس کی خبر بنا دیں گے. جی ٹھیک. میں محلن بات کری, ایکچولی ہم اس طرح کے اعراب ابھی اس کلاس میں ڈسکس کرتے نہیں ہیں. چلیں جی, جی تفلیحون یہ کس باب سے ہے؟ میم یہ فا لام ہا روٹ لیٹر ہے, باب فعال سے ہے. ماشاءاللہ, افلاح یفلیح سے تفلیحون, تو یہ اس کی خبر ہوگی. لالا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ کاؤنٹ ہوتا ہے. اس کے خاص, اس کو بھی جملہ اسمیہ تعلیلیہ کہتے ہیں, کسی چیز کی وجہ بتا رہا ہو تو اس کو بھی چھوڑ دے, بس ترجمہ کر. جی, اور تم اللہ کو بہت زیادہ یاد کرو, یا بہت زیادہ, اور تم اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. ماشاءاللہ جی, یاد کرنا بھی ہے. یہ اس کی اگر ڈیٹیل میں جائیں تو یہ بہت طرح کا ذکر کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں. یاد کرنا کا بھی ساتھ ترجمہ کر سکتی ہیں, ذکر کرنا کے ساتھ بھی کر سکتی ہیں. ماشاءاللہ. لالا کم, لالا کا ویسے ہوتا ہے یہ 2 معنی میں استعمال ہوتا ہے, یا امید یا اندیشہ ہوتا ہے. ان کی عربی ٹرمینالوجی میں یہاں پہ ٹرم یوز نہیں کر رہی. جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ آتا ہے تو عام طور پہ اس کا ترجمہ تاکہ کے ساتھ ہی کرتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ امید اور شاید اس طرح کے ترجمے نہیں ہوتے. لیکن بعض جگہ امید کا بھی لکھا ہوتا ہے, ٹھیک ہے وہ بھی. چلے جی ماشاءاللہ, بارک اللہ فیک. رافیہ جی میں ایک دفعہ اس کا ترجمہ جلدی سے اسٹوڈنٹ کو میں خود کر دیتی ہوں, بہت سمپل ہے. فا آ گیا, آپ اپنا ترجمہ سے اندازہ کر سکتی ہیں سب بہنیں کہ یہ پیچھے بات چل رہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اے ایمان والو, جب جمعے کے دن اذان دے دی جائے, یعنی کہ اس کے لیے بلائے, جب نماز کے لیے ندا دی جائے, اذان دے دی جائے, تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو لب کو, اور جو بھی کام ہے تجارت خرید و فروخت سب چھوڑ دو, یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. اور پھر اب وہی اسی کانٹیکس میں بات چل رہی ہے کہ جب نماز پوری ہو جائے, ٹھیک ہے, تو زمین میں پھیل جاؤ, جہاں سے آئے ہو اپنی دکانیں چھوڑ کے, اپنا کام چھوڑ کے. اچھا ضروری نہیں کہ دکانوں میں واپس آنا ہے, گھر میں جو بھی کام ہے پھر وہ ان کاموں کے لیے اپنے دوبارہ سے سلسلہ شروع کر دو. اور اللہ کے فضل, ایک رائے ہے اس من کو من تبعیدیہ کہتے ہیں, کہ اللہ کا فضل تو بہت بڑا ہے. اس میں تو میں نے کتنا کچھ, تو میں نے چھوٹی سی 4 پوائنٹس کہیں لکھے ہوئے, کسی زمانے میں کوئی بہت سارے ٹیچرز کو مختلف کو سنتی رہتی تھی, کسی کی تفسیر, کسی کی گرامر, کسی کا کچھ, تو کچھ نہ کچھ پوائنٹ کہیں نہ کہیں لکھے ہوئے نظر پڑ جاتی ہے, وہی آپ سے شیئر کرتی رہتی ہوں. فضل بہت بڑا ہے, اس میں بہت کچھ آتا ہے. تو فضل پہ 1.5 گھنٹے کی کلاس ہو جائے, تو اس میں سے تلاش کرو. تو من تبعیدیہ کا مطلب ہوتا ہے بعض, سارا نہیں. کسی کو یہ سمجھ آئے ٹھیک ہے, ورنہ آپ چھوڑ دیں, بس آپ اس کو کہہ دیجیے اللہ کے فضل میں سے تلاش کرو, ٹھیک ہے. لیکن یہ نا بڑی خوبصورتی, یہ چیزیں نا بڑھا دیتی ہیں اس کی
ترکیب کرتے ہوئے بڑا مزہ آتا ہے، پھر اس کا ترجمہ کرتے ہوئے، پھر اللہ کا فضل کی وسعت محسوس ہوتی ہے، وہ کتنا بڑا ہے، اس میں سے ہم کہہ رہے ہیں من فضل اللہ، اللہ کے فضل میں سے، ٹھیک ہے، تو جتنا بھی مل جائے اس کا تو فضل بے حساب بے تحاشا، کیا کہنا چاہیے، اس کو تو حساب ہی کوئی نہیں، لمٹس ہی نہیں. تو یہ سمجھ آئی، ٹھیک ہے، نہیں تو بس چھوڑ دیں. اور اللہ کو بہت زیادہ یاد کرو، کثرت سے یاد کرو، ٹھیک ہے. اگر آپ کو سمجھ آ جائے کہ یہ مفعول مطلق کی میں نے صفت بنایا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا مفعول مطلق کیوں آتا ہے. سمپل مفعول بھی تو آ سکتا تھا. مفعول مطلق 3 کاموں کے لیے آتا ہے، اس میں ایک زیادہ تر تاکید کے لیے آتا ہے، ہمیشہ تاکید کے لیے نہیں ہوتا. جہاں جس طرح آئے گا میں آپ سے شیئر کرتی رہوں گی انشاءاللہ. لیکن یہاں پہ اور زور ایک طرح کا بڑھ گیا ہے. بہت یاد کرو، کثرت سے یاد کرو. صرف یہی نہیں کہ جمعہ پڑھ لیا اور اب سارا ہفتہ فارغ ہو گیا اور کوئی کام نہیں کرنا. اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا ہے. اللہ اللہ کو تو کیوں، تاکہ تم فلاح پا جاؤ. فلاح بھی یہ ہائیسٹ فارم ہوتی ہے کسی بھی کامیابی کی. اس کی بھی اپنی ڈیٹیل ہے، تھوڑی بہت میں نے پہلے کبھی شیئر کی تھی، انشاءاللہ پھر کبھی کریں گے. آج کی آخری آیت کی طرف چلتے ہیں. عائشہ دیکھیں آپ کا یہ آن ہوتا ہے. جی استاذہ میں نماز میں تھی استاذہ، سوری. اوکے اوکے اوکے، کوئی بات نہیں بیٹا، کوئی بات نہیں، مجھے بالکل نہیں پتا تھا. اچھا جی، آج کی آخری آیت کی طرف چلتے ہیں. اس میں نا آیت میں جانے سے پہلے عائشہ مجھے 1 منٹ دیجیے گا، مجھے کچھ شیئر کرنا ہے اسٹوڈنٹ سے. تو میں امید کرتی ہوں کہ پہلی دونوں آیات کا ترکیب اور ترجمہ کلیئر ہو گیا ہوگا. کوئی کمی بیشی رہ جائے، کوئی چیز نہ سمجھ آئے، ریکارڈنگ سنیں، پھر بھی نہ سمجھ آئے، مجھے پرسنل میں میسج کریں، میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گی. ایکچولی میرے پاس نا آپ لوگوں سے شیئر کرنے کے لیے اتنا کچھ ہوتا ہے. میں نے کچھ یہ رکھ کر بیٹھی ہوتی ہوں، کچھ یاد کر کے بیٹھی ہوتی ہوں. تو میں بعض اوقات مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ میں تھوڑا ہوتا ہے کہ کچھ مس نہ ہو جائے، شاید کچھ جلدی بھی کر جاتی ہوں کہ یہ چیز میں بھول نہ جاؤں میں. تو اگر پھر بھی کوئی کمی بیشی رہ جائے آپ ضرور پوچھا کریں. ہر آیت کا دیکھیں حق تو نہیں ہم ادا کر سکتے. اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دیں کہ ہم بار بار قرآن پاک کو ہر طرح سے پڑھیں اور اس پر عمل کریں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوں، ہم سب سے ہماری کوشش قبول کریں. تو جتنا کر سکتے ہیں، پتہ نہیں دوبارہ کب موقع ملتا ہے کب نہیں ملتا، تو ہر آیت کو نہ سمجھا کریں، پتہ نہیں دوبارہ موقع ملتا ہے یا نہیں. خوب خوشی سے، محبت سے اس کو تیاری کیا کریں. تیاری کرتے ہوئے مجھے بہت اچھا لگتا ہے. یہ عائشہ ماشاءاللہ اکثر تیاری کرتے ہوئے ان کے کویسچن میرے پاس آئے ہوتے ہیں. بہت کم ٹائم میں عائشہ نے اتنا امپروو کیا ہے، میں بہت، میرا دل خوش ہے. دیکھیں میرا کوئی فیورٹ اسٹوڈنٹ نہیں ہے، میں نے تو آپ لوگوں کی شکلیں بھی نہیں دیکھی ہوئی اور نہ ہی میرا خیال ہے آپ نے مجھے دیکھا ہے، نہ مجھے کسی کو دیکھنے کا شوق ہے. ہمارا تو اللہ تعالیٰ کے لیے ایک رشتہ ہے، اللہ کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہوتے ہیں. آپ کون ہیں، کہاں سے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ جو اسٹوڈنٹ محنت کرتے ہیں نا، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. یہ استاد کے دل کے قریب ہو جاتے ہیں، پھر دعا بھی زیادہ لے جاتے ہیں. ایک جو بہت اوبیڈینٹ ہوتے ہیں اور ایک جو محنت کرتے ہیں. تو یہ بڑی خوشی ہوتی ہے مجھے کہ باشا اور بھی ہیں بہنیں اور ان کے بھی مجھے میسج آتے ہیں. بہت اچھا لگتا ہے. آپ تیاری کرتے ہوئے سوچا کریں، دعا بھی کیا کریں، یا اللہ ہمیں بار بار موقع دے، یہ آخری دفعہ نہ ہو. لیکن اس آیت کو یہ ضرور سوچیں کہ پتہ نہیں واقعی دوبارہ موقع کبھی ملے نہ ملے، اس کا حق ادا کرنے کی کوشش ضرور کریں. میرے پاس بہت کم ٹائم ہوتا ہے، میں یعنی کہ ایک وقت میں ایک آیت ہونی چاہیے ایک دن میں، یا تو پھر ہم روز کلاس میں، وہ میرے لیے بھی پاسبل نہیں ہے، آپ کے لیے بھی. تو اس کی تیاری کرتے ہوئے بہت محبت سے ایک ایک لفظ کو دیکھا کریں. میں نے آپ کو صرف طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی، جس طرح میں نے آج سلائیڈ لے کر آئی ہوں کہ یہ جو لفظ آیا ہے کیسے بنا ہے، ضرور دیکھا کریں. نہیں سمجھ آ رہی پینسل سے لکھ لیا کریں، پورا ڈرا کر کے مجھے بھیج دیں اگر نہیں سمجھ آ رہی کہ میں چیک کر لوں. ہاں بعض دفعہ اس میں کوئی شک نہیں، چیک کرنا تھوڑا میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے. جو ویسے آپ نے سوال پوچھے ہوتے ہیں وہ میں آپ کو پھر بھی رپلائی کر دیتی ہوں. لیکن چلے کسی دن تو موقع ملے گا. اپنے کانسیپٹس کلیئر رکھیں، شروع کی محنت ہے، بعد میں آپ فلو میں آ جائیں گی انشاءاللہ. آیت دیکھتے یہ سب چیزیں کھٹا کھٹا آپ کے ذہن میں آئیں گی، دل میں آئیں گی، زبان سے ادا ہو جائیں گی انشاءاللہ. تو ایک ایک لفظ کو غور کیا کریں اس پر، یہ کیسے بنا ہے. ہم گرامر کے اسٹوڈنٹ ہیں نا، تو ہم میں اور باقی اسٹوڈنٹ میں کچھ فرق ہونا چاہیے. ہم نے کتنی محنت کی توفیق اللہ نے ہمیں دی، اللہ نے توفیق دی ہے اور ہم نے محنت کی ہے. 6 مہینے کا کورس، سال کا کورس، اب تو ماشاءاللہ 1.5 سال کی، اور میں نے الحمدللہ کم از کم 2 سال، پتہ نہیں مجھے نہیں یاد کتنے لوگوں کے میں نے بھی کورس کیے ہیں اور ابھی بھی سلسلہ چل رہا ہے. تو یہ اتنی محنتیں ان کو ضائع نہ ہونے دیں. اور پھر ہم میں اور باقی اسٹوڈنٹ میں فرق ہونا چاہیے. ایک ایک لفظ کو دیکھا کریں بنا کیسے، اس کی ڈیپتھ میں جایا کریں، اس پہ غور و فکر کیا کریں، تدبر کیا کریں، اس کی ڈکشنری سے دیکھیں. اور اتنی طرح کی ڈکشنریز ہیں، بعض دفعہ ایک سے نہیں کلیئر ہوتا، دوسری سے بھی دیکھ سکتے ہیں. میں ویسے فیوچر میں بتا رہی ہوں، بگنرز کے لیے ایک ڈکشنری بہت ہے. پھر اس کو دیکھا کریں، اس کا معنی کس معنی میں استعمال ہوا ہے، یہاں کس معنی میں آیا. اور یقین کریں کچھ صورتوں کے بعد آپ کو خود ہی یاد آئے گا کہ یہ لفظ فلاں صورت میں اس معنی میں آیا تھا، آج اس صورت میں اس معنی میں آیا. تو
تو یہ چیزیں پھر آہستہ آہستہ نالج بڑھتا جائے گا اور مزہ آئے گا پڑھنے میں اور سمجھ آئے گی انشاءاللہ. اب یہ آج کی آخری آیت میں ایک لفظ آیا ہے, یہ ہے وَإِذَا رَأَوْا. یہ پھر اذا سے شروع ہو رہا ہے, لیکن اب یہ والا جو واو ہے نا, یہ پیچھے عطف نہیں ہو رہا, یہ ایک نئی بات شروع ہو رہی ہے. میں ابھی تھوڑا سا اس کا آپ کو جلدی سے بتا دیتی ہوں. اس سے پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں رَأَوْا کیسے بنا. یہ جن بہنوں کو میں نے پہلے بھی کئی بار کروایا ان کو تو سمجھ آ گئی ہوگی ماشاءاللہ. جو بگنرز ہیں, فرسٹ ٹائم سن رہی ہیں, تو یہ چونکہ خلاف قاعدہ استعمال ہوتا ہے, تو اس میں صرف باب فاتحہ کا بتا دیتی ہوں, باقی کلاس میں شیئر کروں گی, خود دیکھ لیجیے گا. رَأَیَا یَرْأَیُو, فاتحہ یفتح پہ میں نے پٹ کیا. تو رَأَیا سے تو ناقص کا وہ پہلا قاعدہ یا متحرک, اس سے پہلے زبر, تو وہ کھڑے الف میں کھڑی زبر میں بدل گئی, تو رَآ بن گیا. لیکن جو مضارع ہے اس میں کیا ہوتا ہے, حمزہ اپنی حرکت پیچھے دے کر خلاف قاعدہ, یہ خلاف قاعدہ ہے, وہ اپنی حرکت اس نے پیچھے دی, ویسے اس طرح نہیں دیتا, دے کر وہ گر جاتا ہے. تو یہ یرآیو سے یارا یو بن گیا. تو یارا یو سے پھر وہ آپ پھر دیکھ لیے ناقص کا وہی پہلا قاعدہ یا متحرک, اس سے پہلے زبر یرا بن گیا. تو اب ہمارا یہ جو بتانے کا مقصد ہے وہ اصل میں پہلے سیگا یہ جو ہے نا رَاؤ تک پہنچنا ہے, وہ میں اگلی سلائڈ دکھاتی ہوں, پھر آپ پہنچیں گے انشاءاللہ. پہنچا کریں, ایک ایک لفظ پہ پہنچا کریں, پھر آپ کو یقین کریں محبت ہو جائے گی قرآن سے, پھر آپ کو مزہ آئے گا, یہ خود آپ کو نہیں چھوڑے گا. اور یہ آپ کو اگر آپ اس کو الٹا سیدھا کر کے اٹھیں گی تو یہ آپ کو بے چینی ہوگی جب تک کہ آپ اس کی تسلی کر کے نہیں اٹھیں گی انشاءاللہ. اچھا, یہ میں نے کیا بتایا تھا, رآ یا, یہ میں ماضی کا بتا رہی ہوں, باب فاتحہ سے بتا رہی ہوں, دوسرے کا آپ خود دیکھ لیجیے گا. رآ یا رآ یو, دو حروف علت اکٹھے ہو گئے, ایک کو گرنا ہوگا. کون گرے گا؟ جو مادے کا ہوگا, سیگے کا کبھی نہیں گرتا, ورنہ سیگا پہچان میں نہیں آتا. وہ یا گر گئی, اس سے پہلے اگر تو زبر ہے تو سیگا تیار ہے. آج جتنی بھی چیزیں آئی ہیں سب میں پیچھے زبر تھی, سیگا فوراً تیار ہو جاتا ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے, جو بچ جاتا ہے نا, اگر وہ واو بچی ہے تو حمزہ پر پیش آ جانی تھی, اگر یا بچی ہے تو حمزہ کے نیچے زیر آ جانی تھی. یہ قاعدہ ہوتا ہے. تو رَاؤ بن گیا. اس کو میں نے اوپر جس طرح لکھا ہے وہ میں نے سمجھانے کے لیے, اور قرآن پاک میں الف کے اوپر اس طرح سے حمزہ لکھا انہوں نے, ٹھیک ہے. میں نے تو اصلی حمزہ کی شکل آپ کو واضح کرنے کے لیے لکھی تھی. تو یہ رَاؤ تیسرا سیگا بنا ماضی کا. ایک ایک چیز کو اس کو کلیئر کر کے آگے جایا کریں. کچھ دنوں کی محنت ہے, پھر انشاءاللہ ہمیشہ یاد رہے گا. پھر ایسا ایسا مادے باب آپ پہچان لیں گی. تو یہ آ گیا رَاؤ. تو اب یہ ہے اصل میں ماضی ہے, اس کا تیسرا سیگا ہے جمع مذکر غائب کا سیگا ہے, جس کا واو یا ہم جو بھی آپ کرتی ہیں اس کا فاعل ہے. اچھا, یہاں پہ ایک ترجمہ کرنے اور ترکیب کرنے سے پہلے سن لیجئے کہ یہ ایک واقعہ کو شو کر رہا ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار جمعے کا خطبہ اسی طرح دے رہے تھے, صحابہ کرام سب سن رہے تھے. تو ایک صحابی تھے, وہ تجارت کا قافلہ ان کا آیا, مال لے کر آئے. تو اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ یہ جب تجارت کو لے کر آتے تھے سامان, تو وہ بگل وغیرہ نہیں بجاتے تھے ڈھول کی طرح. یہ تو جو لہون کا جو اشارہ ہے وہ عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ اسی کی طرف, خیر اوورال ویسے بھی کھیل تماشے کی طرف کہا جا سکتا ہے. وہ پورا ایک سین ہوتا ہے, وہ آج بھی ایسا ہوتا ہے کہ ان کو ڈھول وغیرہ ہو تو کس طرح ایک سین کریٹ ہو جاتا ہے, کھیل تماشے بن جاتا ہے وہ. تو وہ سب صحابہ, وہ معصوم بالکل, ابھی ٹریننگ ان کی ہو رہی تھی, اور یقیناً سب کے فائنینشلی حالات بھی ایسے تھے. ان کو تھا کہ اگر ہم نے ابھی جا کے یہ سامان نہ لیا تو یہ ختم ہو جائے گا, پھر ہمیں ملے گا نہیں, پھر اگلا قافلہ پتہ نہیں کب آتا ہے. تو انسانی کمزوریاں, انسانی لغزشیں, پھر اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کی بہترین طریقے سے ماشاءاللہ کس طرح ٹریننگ کر رہے ہیں ان کی. تو وہ ان کو نہیں پتا تھا کہ جب نبی کے وسلم اس طرح سے, ہمیں تو ان چیزوں کا الحمدللہ پتا ہے, یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہو چکا ہے کہ ویسے بھی خطبے کے دوران کتنا احترام ہے, آپ جانتی ہیں کہ کسی کو یہ بھی نہیں کہنا ہوتا کہ تم خاموش ہو جاؤ, خاموشی سے سننا ہوتا ہے. وہ بھی نبی کے وسلم جب دے رہے ہیں تو لیکن وہ معصومیت میں اٹھ کے چلے گئے. صرف ایک رائے کے مطابق 12 لوگ رہ گئے تھے, ایک عورت اور 12 آدمی, بعض ایک اور بھی رائے ہے. تو وہ جب چلے گئے تو یہ پھر آیت اس پہ نازل ہوئی تھی کہ اس طرح نہیں ہے. اس کی پھر اور بھی ڈیٹیل ہے, نبی کے وسلم نے کیا فرمایا کہ اگر تم لوگ بھی چلے جاتے تو کیا ہوتا ہے, یہ آپ اپنے طور پہ اپنے شوق سے دیکھ سکتی ہیں. بتانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ واقعہ صرف ایک دفعہ ہوا ہے ہسٹری میں. تو اس کا اصل ترجمہ جو حافظ عبدالسلام صاحب فرماتے ہیں وہ ان کے مطابق تو ایسے ہونا چاہیے کہ یہ ہوا ہے بس ایک دفعہ, کہ جب انہوں نے کوئی تجارت یا کھیل تماشا دیکھا, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ قواعد کو ذہن میں رکھیں تو یہ اجاز ظرفیہ شرطیہ ہے. اس کا ترجمہ باقی علماء کرام نے اس طرح کیا ہے کہ جب وہ کوئی تجارت یا کھیل تماشا دیکھتے ہیں تو دونوں طرح سے ٹھیک ہے. لیکن یہ مجھے ان کی رائے حافظ عبدالسلام صاحب کی ذرا زیادہ اچھی لگ رہی ہے اس معاملے میں, بہتر لگ رہی ہے کہ
क्योंकि एक ही दफा हुआ है, ये सिर्फ उसी कॉन्टेक्स्ट में है, तो आप उसका तर्जमा वैसे कर सकती हैं। लेकिन देखा जाए तो हम भी तो आज भी तो गलतियां करते हैं, तो इसका आप हाल में भी कर सकते हैं, तो दोनों तरह से किया जा सकता है। आए आयशा, इज़ा मैंने बता दिया कौन सा है, ज़र्फिया शर्तिया, क्योंकि इसके बाद 2 जुमले आ रहे हैं, तो अब इसका शर्त वाला जुमला बता दें जल्दी से। जी उस्ताजा, शर्त वाला रअव तिजारतन अव लहा, ये जुमला शर्तिया, और जवाब शर्त हो रहा है इनफज़ू इलैहा व तरकुना व तरकुका तरकूका काइमा, तरा तराकूका काइमन, ये ये हो गया जवाब जवाब शर्त। शाबाश। राओ मैंने बता दिया, उसका फाइल भी बता दिया। तिजारतन क्या बना इसके लिए? मफूल अव्वल क्यों में मफूल अव्वल। तो मफूल सानी किसको बनाया? लाहौको लहवाको। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा, वैसे ये जो देखना होता है ना, इसके इसमें कोई शक नहीं, रायतू के ना वो देखना होता है कि किस माना में आ रहा है। अगर तो सिर्फ मैं कोई चीज देख रही हूँ ना बेटा, तो उसका एक मफूल आता है, ठीक है। और अगर कोई चीज समझने के लिए गौर फिक्र, कोई दिल से, कोई इसकी डिटेल है छोड़ दें, तो फिर उसके 2 मफूल आते हैं, वो आप छोड़ दें। जी इसको 2 मफूल आप कह सकती हैं, लेकिन जब आप तरकीब करेंगे तो 2 नहीं बनाएगी, क्योंकि औ हरफ अतफ है, वो 2 चीजों को वो भी मिला देगा। जी तो वो कह अब मातूफ वो में तर्जमा करें जरा। जी तिजारतन मातूफ अलै लौहा लहवा, ये मातूफ अपने मातूफ अलै हाँ, से ये लिखते लहावन हैं। शाबाश, बस एक मफूल बना दें आप इसको, क्योंकि ये जी सिंपल देखते हैं, वो कोई गौर और जी फिक्र नहीं कर रहे, वो कोई दिल से इस किस्म का कोई डिटेल नहीं है इसमें, सिर्फ सिंपल देखने में एक मफूल आता है। अच्छा, आगे जो है जवाब शर्त, इन फद्दू, मादा बा बता दें। फ दौद बाबे इनफियाल से इनफद्दा माशाल्लाह माशाल्लाह। यमफद्दू। इलैया इसके मुतल्लिक हो गया, ये जुमला फेलिया जवाब शर्त बन गया। यहाँ तक का जरा तर्जुमा करें, शुरू से यहाँ तक का। और जब कोई तिजारत या तमाशा देखा देखा। तो अच्छा, तो किसने देखा? फाइल को जिक्र नहीं किया। और जब, या तो आप कहें कि उन्होंने, या जब जब वो, उन्होंने जी हाँ जब फाइल सबसे उन्होंने पहले। कोई तिजारत या तमाशा देखा। देखा और या देखते हैं, मैंने आपको बता दिया, दोनों तरह से कर सकते हैं। ठीक है जी, आगे तो क्या करते हैं फिर, या क्या किया उन्होंने? उस्ताजा, ये जो इनफातू का इसका माना मैं समझ नहीं पाई, मुंतशिर होना और टूट जाना, ये डिक्शनरी में है, तो हाँ, क्या असल में तो करूंगी। वही है। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ना, एक तो मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होते हैं, ये अरबी की वुसअत है, तो यहाँ पर अब आप ना अकॉर्डिंगली आप जो आपको मुनासिब लगता है ना, आप करें। जरा क्या करेंगे आप? मुंतशिर होना का माना क्या है, मैं तो वो उर्दू होता है उतने नहीं। फैल जाना, बिखर जाना। आप यूं कर दें कि वो उस तरफ दौड़ जाते हैं, भाग जाते हैं, या चले जाते हैं, यूं करते हैं। तो वो उसकी तरफ वो दौड़ जाते हैं। दौड़ जाते हैं, तो क्योंकि भाग कर गए थे, तो चले, भाग जाते हैं या चले जाते हैं, सिंपल कर दें, चले जाते हैं। ठीक है। चले अच्छा जी, जाते हैं। और क्या करते हैं वो? वाओ आतिफा। वाव आतिफा होके ये पूरा जुमला उसके साथ में आतिफ किए हो, अतफ कर, और वो वाह वाह। आपको खड़ा छोड़ जाते हैं। खड़ा छोड़ कायम। जाते हैं। तो इसमें जो तारा का यतरुफी, तो बाब नासरा से हो गया, इसका फाइल वाओ या हम हम्म, जमीर जो भी है। अब काफ को क्या बनाएंगी? ये मफूल बनाई हूँ मैं। काइमन को क्या बनाएंगी? काइमा। काइमन को भी मफूल बनाई हूँ, क्योंकि यह हालत नस्ब में अच्छा अच्छा अच्छा, इसको भी आपने इसमुल मफूल बनाया, फाइल। बिल्कुल बना सकते हैं। अच्छा, मुझे यहाँ से याद आया, मुझे आपसे एक और भी पॉइंट था। आज की जो पहली आयत थी ना, मुझे अचानक याद आया, आयत नंबर 9, उसमें जो शुरू में है ना कि इजा नूदिया लिस्सलाती मिन यौमिल जुमुआ, तो वो जो मिन यौमिल जुमा को हमने तो नूदिया का मुतल्लिक सानी बनाया। वैसे आप जो अस्सलाम मारफा है ना, तो मारफा के बाद जार मजरूर उसका हाल बनते हैं, तो हाल भी बनाया जा सकता है। मिन यौमिल जुमुआ को मैं एक्चुअली अवॉइड करती हूँ हाल से, लेकिन उसका हाल से तर्जमा ज्यादा समझ आता है कि वो ऐसी नमाज है, वो उसका हाल ये है कि वो जुमे के दिन है, वो ये नहीं है कि वो सारी नमाजें हैं। तो किसी को मेरा ये पॉइंट समझ आ जाए ठीक है, नहीं तो छोड़ दें। यहाँ पर कायमा को बिल्कुल मफूल भी बना सकते हैं, और ये जो मफूल है ना, काफ जमीर, उसका हाँ हाल भी बना सकते हैं, क्योंकि हाल जो होता है ना, मुफरत जो आता है तो वैसे तो जुमला भी, लेकिन होता क्या है, वो फेल के वक्त फाइल या मफूल में से किसी एक का, कभी कभार दोनों का हाल होता है।
تو یہ مفعول کا حال بھی بنا سکتے ہیں. کسی کو نہ سمجھ آئے تو دونوں کو متعلق کیا ہے، دونوں کو مفعول بھی بنا کے جملہ فعلیہ یہ پورا کر کے پیچھے عطف کر دیں. ترجمہ اینڈ میں پھر کرتی ہوں، آگے چلیں گے. کل سے شروع کریں. قل فعل امر ہے، امر انت فاعل، ما عند اللہ یہ مائے موصولہ اندہ صلۃ الموصول ہو کے مبتدا، اور خیر خبر. رکیے گا دیکھیں، ان اللہ ظرف مضاف ہے، یہ سارے کا سارا ہو کے پھر صلہ بنے گا. تو ما موصولہ اپنے صلہ سے مل کر مبتدا. ٹھیک ہے، مجھے شاید لگا آپ جی نے اللہ لفظ جلالہ کو بیچ میں سکپ کر دیا. دیکھیں یہ جو صلہ ہوتا ہے نا، یہ زیادہ تر جملہ ہوتا ہے، اور کبھی کبھار یہ شبو جملہ بھی ہو سکتا ہے. مفرد کبھی نہیں ملے گا آپ کو. ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پر یہ شبو جملے کی صورت میں آ رہا ہے. تو ما موصولہ اپنے صلہ سے مل کر مبتدا، خیر اس کی خبر ہے. لیکن اس خبر چونکہ یہ افعالو کے وزن پر ہے تو آگے جار مجرور کو اس کے متعلق کر دیں گے. وہ من اللہوی و من التجارتی یہ متعلق ہو جائیں گے. اس میں من اللہوی کو کیا بنائیں گے؟ من اللہ کو معطوف علیہ، معطوف جواب مجرور علیہ. معطوف علیہ، شاباش. واو حرف عطف، من التجارتی یہ معطوف اپنے معطوف علیہ. معطوف علیہ سے مل کر متعلق خیرون بنا. بالکل، دو دفعہ من آیا. کوئی ایک چیز جو ہے دو دفعہ آ جاتی ہے تو یہ تاکید کے لیے بھی بعض دفعہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی اس کا ترجمے میں ہم دو دفعہ یہ الگ سے ترجمہ کریں گے. کریں ذرا. کل فرما دیجئے. کل جب بھی آئے تین چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں، اس کا فاعل، اور جس سے بات کی جا رہی ہے وہ لام کے صلہ سے آ بھی سکتا ہے، کبھی کبھار نہیں بھی آتا، پریشان نہ ہو. اور اس کے علاوہ جو بات کی جا رہی ہے مقول القول یا مفعول بھی کہتے ہیں، مقولہ. تین چیزیں دیکھنی ہیں. تو اب اس میں بس ایک فاعل آ گیا، اور مقولہ کیا ہے؟ جملہ اسمیہ کی صورت میں آ رہا ہے. کرے ترجمہ. ما عند اللہ ما عند اللہ خیر من اللہو و من تجارتی. آپ کہہ دیجئے جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ تماشے سے بہتر ہے، اور اور جو کچھ تجارت سے، اور جو کچھ. کو میں کر دیتی ہوں. دیکھیں دو دفعہ من آیا تو آپ کہیں گے، پہلے تمہیں یہاں ذہن میں رکھیں کہ یہ جو ہے نا ما عند اللہ موصول ہاں صلہ کو آپ مبتدا بھی بنا سکتی ہیں، خبر بھی بنا سکتی ہیں، کیونکہ آپ محل آپ اس کا اپنی مرضی سے لیں گی نا، جو اکارڈنگلی آپ کو ٹھیک لگ رہا ہوگا اس کا اعراب. اسی طرح خیرن آپ اس کو خبر بھی بنا سکتی ہیں، لیکن وہ نکرہ جس کے بعد کوئی صفت آ جائے یا اس کا مضاف الیہ آ جائے تو وہ تھوڑا مخصوص خاص ہو جاتا ہے، اس کو بھی مبتدا بنا سکتی ہیں. لیکن اگر آپ نے جس کو بنانا ہے نا، اگر مبتدا بنانا ہے اور جس کو خبر بنانا ہے، ترجمہ اس حساب سے کرنا ہے. اگر آپ نے ما عند اللہ کو مبتدا بنایا تو پہلے اس کا کرنا ہے جو کچھ اللہ کے پاس ہے، اور بہتر زیادہ یہی بن رہا ہے. جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ اس لہو اور اس تجارت سے بہتر ہے. میں اس لیے کہہ رہی ہوں، اس کا پیچھے ذکر ہو گیا ہے، یہاں پر ال لگا ہوا ہے تو بہتر ہے کہ اس یہ تھوڑا خاص ہو رہا ہے. نہیں تو کوئی بات نہیں، لہو اور تجارت سے بہتر ہے. لہو سے اور تجارت سے الگ الگ، دونوں کو ذرا الگ الگ کر کے بتایا گیا ہے. ٹھیک ہے، اس سے بہتر ہے. اور پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ دیکھیں یہاں پہ من آ گیا خیر کے ساتھ. اب آپ کہیں گے کہ اس سے بہتر ہے. اگر من نہ آتا تو آپ یا تو ترجمہ کرتی ہیں سب سے بہتر ہے، یا پھر کائنڈ آف زیادہ بہتر ہے. وہ دیکھنا پڑتا ہے، وہ جب کبھی آئے گا تو آپ کو سمجھاؤں گی انشاءاللہ. بس اتنا یاد رکھ لیں، من آ جائے دو چیزوں میں کمپیریزن، اس سے بہتر ہے. من نہ آئے تو سب سے بہتر ہے کائنڈ آف. فرما دیجئے جو کچھ اللہ کے پاس ہے. ٹھیک ہے، وہ اس لہو، اس کھیل تماشے سے اور اس تجارت سے بہتر ہے. اس سے بہتر ہے، کیونکہ من آیا اس لیے میں کہہ رہی ہوں اس سے بہتر ہے. آگے جی مکمل کریں. واللہ خیر الرازقین. واو حالیہ اور لفظ الجلالہ مبتدا، خیر الرازقین یہ خبر. اور شاباش. خیر الرازقین، یہ جو خیر ہے نا، افعل اس میں تفضیل کا وزن، یہ جی بعض دفعہ ویسے اکیلا بھی آ جاتا ہے، کبھی کبھار یہ مرکب توصیفی میں بھی ملے گا، کبھی مرکب اضافی میں بھی ملے گا. انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل پھر کبھی بتائیں گے، پھر اس کے ترجمے پہ تھوڑا سا دیکھ لینا ہوتا ہے. ترجمہ ذرا کریں. اچھا، اس واو کو حالیہ چاہے نہ بھی بنائیں، یہ آئی ٹولڈ یو کہ یہ جو وقف کے بعد اللہ تعالیٰ کی بات آ رہی ہوتی ہے نا، یہ جملہ اسمیہ میں ملے گی، یہ مستانفہ ہوگا، الگ سے نئی بات ہے، بس اس کو الگ سے آپ رکھیں. بنا بھی سکتی ہیں اور ترجمہ کریں مبتدا کا پہلے. اور اللہ سب سے بہتر ہے رزق دینے والا.
शाबाश माशाल्लाह। बाकी किसी ने जो एग्जैक्टली किया ना ग्रामेटिकली, उन्होंने किया कि रिज्क देने वालों में सबसे बेहतर। लेकिन पीछे पता नहीं किस क्लास में ये आयत ऐसी ही गुजरी थी, तो मैंने आपको बताया था कि इसका मतलब है वो नासिरीन था शायद, कि इसका मतलब है कि और भी मदद करने वाले हैं, इसका मतलब कि और भी रिस्क देने वाले हैं, तो वो इतना मुनासिब नहीं लगता कि रिस्क देने वालों में सबसे बेहतर। तो बनता है वैसे यही है ग्रामर के जो सही उसके साथ तर्जुमा किया जाए, लेकिन आपने हमेशा कवायद के साथ तर्जुमा करके एंड पे हमने अपनी अकल से भी थोड़ा काम लेना है कि क्या उर्दू में हम इस तरह की बात करते हैं, या ये बात जो हम अल्लाह ताला के लिए कर रहे हैं मुनासिब है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम करने जा रहे हैं तो ये मुनासिब है। तो हम सब ने इन चीज़ों पर गौर भी करना है, तो ये ज़्यादा अच्छा ये है। और अल्लाह बेहतरीन राजिक है, या सबसे बेहतर रिस्क देने वाला, थोड़ा उससे मिलता जुलता लेकिन उससे बेहतर हो जाएगा कि रिस्क देने वालों में सबसे बेहतर। लेकिन मैं फिर बता दूं वो ग्रामर के करीब है, किसी ने किया है तो उन्होंने इसलिए किया होगा कि ये ग्रामर के करीब है, वरना ऐसा कंपैरिजन कोई नहीं है। चलें जी, बारिकल्लाह फीक। मैं जल्दी से एक दफा इसका तर्जमा करती हूँ। मेरा नहीं ख्याल कि उम्मीद तो है अल्लाह ताला से कोई पॉइंट मिस तो नहीं किया ग्रामर का, फिर भी कोई मिस हुआ तो पूछ लीजिएगा। इज़ा आ गया। अच्छा, इस वाव को आतिफा नहीं करना, अब ये नई बात है, ये नए आपको पूरी इसकी बैकग्राउंड बता दी है, उस बैकग्राउंड में चल रही है, चाहे तो माजी में कर दें चाहे हाल में कर दें, दोनों तरह से ठीक है। और जब वो कोई तिजारत या खेल तमाशा देखते हैं या उन्होंने देखा, अब दोनों तरह से कर सकते हैं। तो अब ये माजी था, इस पे फा जजाइया फा राबता नहीं आया, लेकिन तर्जमा आपने तो के साथ ही करना है, जवाब शर्त का। तो वो इलैहा, हा जमीर तिजारत की तरफ जा रही है। इसकी बहुत सारी रीजंस बताई गई हैं। एक ये बताई कि बीच में औ आया, औ का मतलब होता है या ये चाहे वो अतफ कर रहा है, तो ये तिजारत की तरफ राजे है। दूसरी बात ये भी बताई गई कि यहाँ पर जो असल पॉइंट था ना, जो असल जिसकी तरफ पॉइंट आउट किया जा रहा है वो तिजारत, इसलिए हाँ जमीर तिजारत की तरफ जा रही है, लाहवन की तरफ नहीं जा रही। वो मेन वो इशू वो पॉइंट नहीं था उस वक्त। तो वो उसकी तरफ भाग पड़ते हैं या चल पड़ते हैं, और आपको खड़े यानी कि खुतबे में खड़े थे, इस हाल में कि खड़े छोड़ जाते हैं या आपको खड़ा छोड़ जाते हैं या छोड़ दिया। फरमा दीजिए जो कुछ अल्लाह के पास है। इसको मैंने मुब्तदा बनाया, खबर भी बना सकते हैं, लेकिन जो खबर बनाया तो फिर इस मा इंदल्लाहि को मैंने बाद में लेके जाना है, लेकिन वो इतना मुनासिब नहीं रहेगा, वैसे अराब के लिहाज से बन सकता है। जो कुछ अल्लाह के पास है वो उस लहव यानी कि उस खेल और उस खेल तमाशे और तिजारत से बेहतर है, या मिन के साथ आया खैर। और अल्लाह सबसे बेहतर रिस्क देने वाला, ये बेहतरीन राजिक है। ठीक है, चलें जी क्लास से इख्तिताम करते हैं। कोई कुछ भी पूछना हो तो आप पर्सनल में पूछ लीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह जुमा मुकम्मल हुई। ये अब लास्ट दो सूरतें हैं, छोटी सी हैं, इंशाल्लाह इनसे भी ग्रामर सीखेंगे, और इसके बाद फिर हम सूरह हामीम सजदा से इंशाल्लाह अल्लाह की बरकत से, अल्लाह की तौफीक से एंड तक जाएंगे। छोटी सूरतें, और इनको बहुत सिंपल तरीके से मैं लेकर चलने की कोशिश करूंगी इंशाल्लाह। चलें जी, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका।